रहीम। आप तमाम को पाकिस्तान अलायंस फॉर अर्ली चाइल्डहुड की तरफ से और मेरे तमाम टीम मेंबर्स की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज हम आपके साथ एक अहम वेबिनार लेके आए हैं, बल्कि ये सीरीज़ ऑफ वेबिनार्स है जिसमें इंशाल्लाह हम पेरेंटिंग के ऊपर, पेरेंटिंग फॉर अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट या अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट थ्रू इनफॉर्म पेरेंटिंग के ऊपर इंशाल्लाह हम एक वेबिनार का सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। और इसमें वेबिनार का फॉर्मेट ये होगा कि हम थ्योरी पे भी बात करेंगे, आपसे लिटरेचर भी शेयर करेंगे और साथ साथ आपको लाइव जो हमारे पास ऐसे बहुत सारे सक्सेसफुल पेरेंट्स हैं जो आके आपसे अपनी ज़िंदगी का तजुर्बा शेयर करेंगे। और आप तमाम से भी मेरी गुजारिश है कि आप इस तरह के लोग रिकमेंड करें, वो सामने आए। थ्योरी पढ़ना ठीक है, हम ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज हासिल करते हैं, लेकिन पर्सनल लोगों का एक्सपीरियंस सुनना, उससे सीखना मेरे ख़्याल में हमारे लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आप तमाम से गुजारिश है कि इस तरह के नाम रिकमेंड करके हमें दे दे। और साथ साथ हम इसको इंटरेक्टिव रखेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा हम इसमें कोशिश करेंगे कि आप अपने सवाल पूछ सके, हम डिस्कशन कर सके। अगर आप किसी पॉइंट पे डिस्कशन करना चाहते हैं, फर्दर आपको कोई एक्सप्लेनेशन चाहिए, उसके लिए हम आपको टाइम देंगे। आप कोशिश करके अपना सवाल अपने पास नोट करें और फिर जैसे ही हमारे स्पीकर अपनी बात ख़त्म करते हैं, उसके बाद फिर हम आपको मौका देंगे। आप चैट बॉक्स में भी अपना सवाल मुझे भेज सकते हैं। इसके अलावा रेज़ हैंड का ऑप्शन है, वो इस्तेमाल करें और फिर आप अपना सवाल पूछें। तो आज के इस वेबिनार में जो हमारे स्पीकर्स हैं, सबसे पहले तो हमारी मोहतरमा साइमा बतूल है। ये हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी। साइमा बतूल एक राइटर है, एक शायरा है और स्पोर्ट्स प्रोफेशनल है, और लिखती है और बहुत बच्चों के लिए भी इन्होंने अच्छा खासा लिटरेचर पे काम किया है। इसके अलावा फिर खेलती है, बहुत बेहतरीन प्लेयर है। मैं चाहूँगी कि साइमा उसके बारे में भी थोड़ी देर बात करे। और फिर इन तमाम जो इनके अपने प्रोफेशन के साथ किस तरह से ये एक सिंगल मदर होके इन्होंने अपने बच्चे को पाला है। हमारे पास एक बहुत खूबसूरत सक्सेस स्टोरी है इनके फर्जंद अर्जमंद की शक्ल में। तो मैं चाहूँगी कि उनके जो अचीवमेंट्स है उसके पीछे इनका हाथ है, तो वो शेयर करें। और बहुत मुझे पर्सनली इनकी कहानी तो बहुत इंस्पायरिंग लगती है और मुझे उम्मीद है कि हमारे तमाम सुनने वाले इस इनसे बेनिफिट करेंगे। इसके अलावा हमारी मिस उरूज मलिक है, साकिब मलिक, जो पाकिस्तान अलायंस के साथ अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट की एक्सपर्ट है। और आज का जो सेशन है पेरेंटिंग के ऊपर, इसमें पॉजिटिव पेरेंटिंग क्या होती है और इसके अलावा जो अटैचमेंट है, बच्चे का अटैचमेंट पेरेंट्स के साथ, उस पर बात करेंगी। और इंशाल्लाह फिर मैं इन दोनों को सुन के और आप तमाम को सुन के इस गुफ्तगू को कंक्लूड करने की कोशिश करूँगी। और हमारे डॉक्टर शहजाद मिथानी जो हमारे अलायंस के एडवाइज़र हैं, उनका नाम भी यहाँ मुझे नज़र आ रहा है, उन्होंने भी ज्वाइन किया है। तो उनसे भी गुजारिश है कि बीच में अगर कोई कमेंट या कुछ ऐड करना चाहें, डॉक्टर साहब, यू आर मोर देन वेलकम टू डू दैट। तो हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और मैं मोहतरमा साइमा बतूल से गुजारिश करूँगी कि आप अपनी बात का आगाज़ करें। थैंक यू। बहुत खुशी है मेरे लिए और मैं तो चाहती हूँ कि मैं एक ओल्ड स्कूल से हूँ जहाँ पे तख्तियाँ लिखी जाती हैं, जहाँ पे कलम से लिखा जाता है। लेकिन ये मेरे लिए एक चैलेंज है और मेरी खुशबख्ती भी है कि मैं आप लोगों के सामने जो है बड़ा दिल खोल के अपनी ज़िंदगी के बारे में और जो मौज़ूआत आपने मुझे दिए हैं कि पेरेंट्स होना और वेल बीइंग ऑफ द पेरेंट्स, इन दोनों पे बात करूं।
तो मेरी कोशिश होगी कि जितने, मैं आपसे कोई किसी किताब की बात नहीं करूँगी, मैं किसी यूट्यूब या गूगल की बात नहीं करूँगी, मैं किसी फिल्म की बात नहीं करूँगी, मैं अपने सुनने वालों के सामने अपने दिल की बात करूँगी जो मेरे साथ गुजरी, जो हुई। क्योंकि गूगल पे और इंटरनेट पे और किताबों में आपको बहुत कुछ मिल जाएगा, लेकिन मैं आज आप सब लोगों की खिदमत में हाजिर होकर सिर्फ अपने तजुर्बात जो है वो आपसे शेयर करना चाहती हूँ। और ये कहना चाहती हूँ कि वो जो आपने स्लोगन सुना हुआ है ना कि आज की लड़की कल की माँ, मेरी नज़र में वो अधूरा है। एक तो आज की लड़की कल की माँ है और वो दादी भी है और नानी भी है, परदादी भी है। ये सिलसिला जो रिश्ते का है वो अपनी जड़ें भी रखता है, वो अपने फल फूल भी रखता है। तो ये जो जहाँ से हम शुरू कर रहे हैं कि माँ होना, ये ये जो बेटी होती है यही माँ होती है। और उन दोनों का जो है वो चोली दामन का साथ है। अगर माँ सुलझी हुई होती है या बिगड़ी हुई होती है तो बच्चा उसका अक्स होता है। तो इस सारे सब्जेक्ट से अलहदा होके जो मैं आज आपको अपनी कहानी सुनाऊंगी, मुझे 20 मिनट दिए गए हैं। मेरा नाम साइमा बतूल है, आपने सुन लिया मेरा। मैं भी एक जो है वो मुनासिब से वाइट कॉलर घर में पैदा हुई थी। मेरे भी ख्वाब थे लड़कियों की तरह, मेरे भी बहुत सारे सपने थे। मुझे भी यही जो है शादी की गई कि कोई आता है घोड़े पे और फिर ये हो जाता है और फिर वो हो जाता है। लेकिन मेरी ट्रेजेडी वहाँ से शुरू हुई कि वो घोड़े पर कोई आया और कहाँ गया जाफर में। मेरी उम्र बहुत कम थी। जैन अली मेरा बेटा जो है वो तकरीबन 10 महीने का था। आई डोंट वांट आप लोगों को ज़्यादा मैं सिंपथेटिक नहीं करना चाहती और ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहती, लेकिन मैं हकीकत को ज़रूर बयान करूँगी। मेरा सफ़र देख लीजिए कि ये मैं आप लोगों को जूता नहीं दिखा रही, लेकिन इस उम्र से चलता हुआ बच्चा जब आपकी उंगली पकड़ के चलता है उसको यहाँ तक पहुँचाने में क्या हो जाता है, ये मैं आपको बता सकती हूँ। सिर्फ मैं बता सकती हूँ कि वो तो पत्थर पे भी गुजरे ना खुदा होने तक, जो सफ़र मैंने ना होने से किया होने तक। मैंने सुना हुआ था कि माँ होना बड़ी चीज़ है, ये है वो है, माँ के पीछे कदमों के नीचे जन्नत होती है। लेकिन आप यकीन करें कि सिंगल माँ होना, सिंगल पेरेंट होना, ये इतना ब्रिलियंट है नहीं जितना किताबों में आपको मिलता है, जितना आपको कहानियाँ सुनाई जाती हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप मुझे आज देख रही हैं, आज से 25 आप सब लोग आज मुझे देख रहे हैं, आज से 25 साल पहले अगर आप मुझे देखते तो मेरी स्माइल शायद तो थी लेकिन इतनी पुरानक नहीं थी। तो मुझे मौजू दिया गया कि ये पेरेंट इफ यू वांट टू डू, देखें माँ बनने का, पेरेंट बनने की चॉइस जो नेचुरल है वो तो कोई नहीं। नेचर तो इज प्रोड्यूस, नेचर ने तो मैनकाइंड को बनाया ही, सर्टनली डिज़ाइन उस पर किया है कि आपको माँ बनना ही बनना है। हाँ, हजरत इंसान कुछ साइंसी कुछ और बीमारी या कोई दवाई मौजूद पे अगर वो चाहे तो वो हो सकता है कि वो माँ ना बनना चाहे, लेकिन माँ बनने की डिज़ायर जो है ना मेरे समेत हर लड़की में होती है। ये लड़का होने की मैं माफ़ी की बात नहीं करी कि मेरा लड़का पैदा होना चाहिए, लेकिन माँ होने की एक जबिल्लत में हमसे ओवर द 25,000 साल से ना जब हम औरतें बनना शुरू हुई हैं, चाहे हमें नेचर ने अवॉल्व किया है, जो भी हुआ है, तो हमारे अंदर ये पाई जाती है माँ बनना। जी हाँ, बिल्कुल। सोशली ये हुआ कि जब शादी हुई तो बिल्कुल आम घरों की तरह मुझे भी इशारों के नारों में यही समझाया गया कि मेरा बच्चा, क्या मैं प्रेग्नेंट हूँ, लिटिल टू ब्लंट, लेकिन क्या मेरा बच्चा पैदा होने वाला है कि नहीं, क्या मैं माँ बनने वाली हूँ कि नहीं। मुझे भी सोशली घरों से यही मिला था, मुझे यही मैसेज मिला था। और अब मेरी तमाम, हालांकि मैं पढ़ी लिखी थी, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर मेरी क्वालिटी सोशली समझी जाती थी तो वो क्या थी कि मैं माँ हूँ और एक लड़के की माँ हूँ। तो ये काफ़ी काउंट किया जाता था मुआशरे के तौर पे, लेकिन मुझे इसका कोई खास पर्सनली इतना एहसास नहीं था। रही बात ज़हर अली शाह के वालिद साहब की, तो वो रोड एक्सीडेंट में भरी जवानी में रुखसत हो गए और मेरे लिए मुसीबतों का पहाड़ था, चैलेंज था। मेरी जवानी, मेरी उम्र, मेरी तन्हाई, मेरे प्रॉब्लम्स, बिल्कुल कोई नहीं समझता था, ना कोई समझता है, ना कोई समझाने की कोशिश करता है। लेकिन मैं बहुत ओपनली आपसे बात करूँगी कि बच्चे का पैदा होना जो है ना, बिल्कुल ऐसे जैसे आपके गोश्त का एक लोथड़ा है, लेकिन उसको इंसान बनाने में आपकी जिंदगी चली जाती है, आपकी जान चली जाती है। तरबियत जो है ना, लेकिन डिग्रियां हासिल करना जो है ना, हजरत इंसान के लिए कोई मुश्किल नहीं है, वो मशीन भी दे देती है। तरबियत
तरबियत आपकी हुई होती है ना तो आपका गुजारा हो जाता है. मैं आई एम वेरी थैंकफुल टू माय पेरेंट्स जिन्होंने मेरी तरबियत इस तरह की है कि मुझमें सब्र तहम्मुल है. अगर ये दोनों चीज़ें ना होती तो आप यकीन कीजिए कि मैं आपके सामने जितनी सुरखरू आज ही हो नहीं सकती थी. मेरी माँ बनने में और मेरे कंडक्ट में 30% अगर सोसाइटी का था मामला तो उसमें 80% मेरा अपना भी था कि मैंने खुद डिज़ाइन किया था. मेरी तरबियत कुछ लाशऊरी तौर पे इस तरह की हुई थी. अपने घर से, अपनी माँ से, अपनी दादी से मैंने सीखा हुआ था कि मदर इज अ मदर फॉरएवर. तो हमारे यहाँ मुझे ये मैं इस कॉन्सेप्ट के साथ बड़ी नहीं हुई थी कि शादियाँ होती हैं, फिर 2 शादियाँ होती हैं, फिर सिबलिंग्स होते हैं, फिर आपके जो है वो माफ़ कीजिए स्टेप सिस्टर्स एंड ब्रदर होते हैं, या 2 शादियों का कॉन्सेप्ट होता है. माफ़ कीजिए मैं इस अपनी गुफ्तगू में ये नहीं कहना चाहती कि ये एक गलत बात होती है, लेकिन ये चूँकि इसी सोसाइटी का हिस्सा है तो चूँकि मैं गुजरी हूँ इसमें से, मुझे सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हुआ था कि मेरे हामिद की उसके बाद मुझे जो इनविटेशन दिया गया था सबसे पहला, वो मेरी सास ने पहला इनविटेशन ये दिया था कि जी ये बच्चा छोड़िए, आप जो है इसकी नेक्स्ट जो है कस्टोडियन जो वो मैं हूँ, वो तुम नहीं. तो उसमें झगड़ा इतना बड़ा कि लीगल केसेस जो है ना वो मुझे देखने पड़े. मुझे हेबियस कार्पस तक, हेबियस कार्पस एक, अगर मेरे कोई कानूनी दोस्त मुझे सुन रहे हैं तो उन्हें ये समझ आ गई होगी कि मेरे ऊपर मतलब कौन सा केस बना था. बच्चे की कस्टडी का केस मेरे ऊपर बना दिया गया. मैं खुद लॉयर हूँ, मैंने नॉर्थ कैंपिया लॉ स्कूल से पढ़ा हुआ है. मेरे ऊपर ये केस बना दिया गया. मुश्किल ज़िंदगी मैंने देखी, बहुत मुश्किल देखी. दूसरी ऑफर मेरे पास क्या थी कि या तो मैं इस घर में रहूँगी तो मैं फिर अपने हामिद के बड़े भाई से शादी करके रहूँगी. इमेजिन, कैन यू इमेजिन दिस. तो मुझे कुछ समझ नहीं आई. पीछे मैंने मुड़ के देखा जब तो वही वो रवायात थी, वालिद साहब का ये कहना कि वो जब शादी हो गई है तो हो गई है, और वगैरह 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 लंबी कहानियाँ कि ये नहीं होगा और वो नहीं होगा. और मुझे अभी तक याद है कि मेरे वालिद का एक जुमला था, उन्होंने कहा कि कल को जो बाजू काटनी पड़ेगी ना, ये उंगली आज ही काट दो. उनका इशारा ये था कि ये बच्चा जिसका है वो दे दो. और वो बिल्कुल मुझे ये कहना चाहते थे सब कि तुम्हारी उम्र है और तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए वगैरह वगैरह वगैरह. मेरे ऊपर जितना प्रेशर था, मैं शायद उसको, मैं शायरा हूँ, मैं ऑथर, मैंने किताबें लिखी हैं, मैं उसको आज तक लफ्ज़ नहीं दे सक रही कि मेरे ऊपर कितना प्रेशर था. मुझे समझ नहीं आती थी बीइंग इनसाइड मी कि मेरा जुर्म क्या है. मतलब मैंने अपने घर में ये सुना था कि अब शादी होना और फिर बच्चे की माँ होना एक अच्छी सी चीज़ है. क्या मुझसे क्या खता हो गई है कि मतलब सबके चेहरे बदल गए हैं. मैंने क्या किया है. ससुराल में लगता था मेरे साथ इतना इस तरह बुरा ट्रीट किया जाता था. मुझे लगता था कि एक दिन तो मैंने तंग आके ना, अल्लाह बख्शे, अपनी सास साहिबा को कह ही दिया था. मैंने कहा आप तो मेरे ऊपर इस तरह मेरे साथ सलूक रखती हैं जैसे आपके बेटे को मैंने मारा है. एक दिन मैं तंग कह दिया. वालिद साहब के साथ था वो मुझे भी रवायात की नजर कर देना चाहते थे. वालदा साहिबा थी, वो पढ़ी लिखी घर से, वालिद मेरे पढ़े लिखे, मेरी वालदा पढ़ी, मेरी साहिबा पढ़ी लिखी. लेकिन जो कल्चर है ना, सामईन, मेरे सामईन मोहतरम, जो कल्चर है ना वो किसी भी तालीम से बहुत बड़ा होना और ताकतवर होता है. मुझे लगता था कि इनमें से कोई भी पढ़ा लिखा नहीं है, कोई भी मेरे साथ देने के लिए तैयार नहीं है. मैंने लाख जतन किए लेकिन कुछ नहीं बना. मेरे ऊपर सिर्फ हर तरफ से प्रेशर था कि मैं ये बच्चा किसी तरह जो है वो हवाले कर दूँ अपने इसके ददियाल के, और मेरी एक शादी हो जानी चाहिए इसलिए कि मेरी उम्र अभी 20-22 साल. लेकिन मुझे कोई जस्टिफिकेशन ये लगती नहीं थी कि ये मेरी होने. मुझे जो नज़र आता था, मेरे वालिद के पास साथ मेरे बड़े आर्ग्यू होते थे, मेरी बहस थी. मेरे वालिद कहते थे कि ये इनको दे दो, ये बच्चा हो गया. तो मैं कहती थी नहीं, और अगर आपको ये बोझ है तो मैं, आप यकीन कीजिए सामईन मोहतरम कि मैंने अपना घर छोड़ दिया. अपना घर मुझे समझ नहीं आ रहा था कौन सा है. आप खुद सोचिए मेरा घर कौन सा था, कौन सा हो सकता. आप खुद सोचिए कि साफ साहिबा के घर में मुझे आबाद होना नसीब नहीं हुआ. पीछे से मुझे कोई जगह नहीं तो मुझे क्या करना चाहिए. बच्चा जो है वो जो गोश्त का लोथड़ा था उसको इंसान बनाने के लिए मेरी कितनी एनर्जी गई जाता है ये मैं सिर्फ जानती हूँ. सिर्फ मैं समझती हूँ कि मेरे ऊपर क्या गुजरी थी. या जैन अली साहब को जो है वो एक
आम से जब 3 बच्चे से एक पुरवकार नौजवान ज़ैन अली शाह जो है वो म्यूजिशियन है, फुल टाइम म्यूजिशियन है। मैकवेरी यूनिवर्सिटी से वो ग्रेजुएट है जर्नलिज्म में। और मैं जो है वो अब नोर्थैम्पटन लॉ स्कूल से पढ़ चुकी हूँ। मैंने जर्नलिज्म कर लिया है, मैंने 2-4 किताबें लिखी हैं। लेकिन आप यकीन करें कि इन सब से सबसे बड़ी पता, मैं जैसे खदीजा साहिबा ने बताया, मैं बैडमिंटन की इंटरनेशनल बैडमिंटन चैम्पियन हूँ। मैंने इतने अवार्ड लिए हैं पाकिस्तान से बाहर, चाइना, इंग्लैंड से, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे सेटिस्फैक्शन एक ही बात मिलती है कि मैंने ये चैलेंज पूरा किया। एक बच्चा जो कुदरत ने, फितरत ने मेरी गोद में डाल दिया था, मैंने उसको अपना चैलेंज भी समझा, मैंने उसको जिम्मेदारी भी समझी, और मैंने सिंगल हैंडेडली, मैंने क्या नहीं था महीने मोहतरम, मैंने क्या नहीं, मैंने भूख काटी, मैंने रसवाई काटी, मैंने ताने काटे। जहाँ मैं जाती होती थी मेरे लिए हर्डल क्या था, मेरा अपनी उम्र। मुझे अपनाने के लिए बहुत सारे लोग तैयार, लेकिन मेरे बच्चे को अपनाने के लिए तैयार नहीं थे। और मैं बहुत स्मार्ट थी। आप यकीन कीजिए, अमेजिंग है ना ये, कि इतनी इतनी फेरी टेल लगती है ना आपको, कि इतनी अमेजिंग ये किस तरह है इस मुआशरे में। इसके पीछे तरबियत, इसके पीछे मेरी तरबियत थी कि मेरे ऊपर क्या होना चाहिए, और मैंने क्या, हाउ डू आई हैव टू टेक द चैलेंज, मैंने ये चैलेंज किस तरह लेना है। ये मेरे अंदर से ही कहीं से मुझे राय हदायत मिली थी, मुझे कहीं अंदर से ही समझ आ गई थी कि मुझे अब ये करना है। तो अब ये देखिए, इस तरह का माहौल जो को मैंने देखा, आप यकीन कीजिए कि मेरे लिए हज़ारों दफ़ा मुश्किल साबित हुआ कि मैंने ये, मेरे पास रोटी खाने को नहीं होती थी। बाज़ औक़ात ज़ैन अली शाह साहब के डायपर खरीदने के पैसे नहीं होते थे, 2-2 दिन में भूखी रहती थी। फिर मैं मुश्किल दर मुश्किल, इतनी मुश्किलें कि मतलब ये वेबिनार का टाइम उसका महीने मोहतरम ख़त्म हो जाए ना, तो मेरा ख्याल है वो जो कहानी है वो मेरी ख़त्म नहीं हो सकेगी। जिस ज़ैन अली शाह साहब को चंद महीनों से 26 साल का जवान बनाने के लिए, मैं जानती हूँ कि मैंने क्या कुछ नहीं उठाया, मैंने क्या कुछ नहीं देखा, लेकिन मैंने वो जो एक होता है ना आपके ऊपर, एक बस आपके ऊपर रिपीट होती रहती है चीज़ें, मैंने उनको रोका नहीं। आप यकीन कीजिए कि वही लोग जो मैं एक और बड़ा सानिया आपके साथ, जो एक बहुत फिल्मी सानिया है, वो शेयर करना चाहिए। वो फिल्मी नहीं है, वो हकीकत में होती है। हम जैसी औरतों से पूछे आप, जो बोलती नहीं है लेकिन चुप करके बैठ जाती हैं। मेरा सानिया ये था कि मुझे किसी भी जवान लड़की को मेहंदी लगाने की इजाज़त नहीं होती, मुझे बदबख्त कहा जाता था। मतलब वही मतलब मुझे अपने करीब तरीन, मैंने सरगोशियाँ शादियों में सुनी कि नहीं लड़की को मेहंदी नहीं लगानी, या इसको दुल्हन के करीब ना होना वगैरह। ये मैंने, मेरे ऊपर ये गुजरी है। ये जो कुछ आप किताबों में, मैं खुद कहानीकार हूँ, लेकिन कहानी के पीछे जो है ना रियलिटी बहुत होती है। कुछ हम इमेजिन भी कर लेते हैं, कुछ दूसरे की भी ऐड कर लेते हैं, लेकिन आज की कहानी तो मैं तो बिल्कुल सब कुछ मेरा अपना। ये तो मेरे सैड पार्ट ऑफ चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस क्या है, बहुत सारे हैं, लेकिन इसका ब्राइट, मैं आपको मजीद डिसअपॉइंट नहीं करना चाहती। इसका मैं अपनी कहानी की और खुशियाँ भी बताती हूँ कि हुआ क्या। मुश्किलें काटी, जिगरा रखा, बातें सुनी, बर्दाश्त की, सहा। ज़ैन तक ये बातें मेरे बेटे कर दी, ज़ैन तक की बात किसी सूरत नहीं गुजरी। मैंने ट्रांसफॉर्म कर लिया अपने आप को, मैंने जिगलिंग शुरू कर दी। मैंने वो जो ज़ैन की माँ थी साइमा बतूल को अलहदा कर लिया, और ज़ैन की माँ को अपने से अलहदा कर लिया। Whenever I ज़ैन को एक आजकल एक होता है क्वालिटी टाइम, बच्चे को क्वालिटी टाइम दें वगैरह वगैरह। मेरा ख्याल है कि ये जो कैलेंडर होता है ना माओ के लिए, होता ही शुरू ही बच्चे से फिर होता है। उसमें कब जागना है, उसको दूध का अपने पर बड़ी ओपनली, मुझे जो भी सुन रहा है मैं बड़ी ओपन बात करूँगी। मैंने तो उसको दूध भी अपना ही पिलाया है। एक आई बिलीव मेरी माँ ने मुझे पिलाया था। सेकेंड आई बिलीव कि मेरा अपना दूध जो है उसमें बड़ी ताकत है। मेरी खून की नसों में जो है ना, मेरी डीएनए में जो कुछ इम्बोर्स है, ये इस बच्चे में तभी जाएगा। एंड आई वाज ऑलवेज अ वेरी प्राउड पर्सन, ऑलवेज। ट्रेजेडी होना या हस्बैंड का ना रहना, आई कॉल इट अ मिसफॉर्च्यून, नॉट, बट इट हैपेंस। मैं भी मर सकती थी, बट I had to become a single parent. It doesn't matter. It was matter to me when जो कुछ मुझे सुनाया गया था शुरू के 2 सालों में, ये होगा तो अब क्या होगा। बट वो 2 साल वाकई में बहुत मुश्किल थी। तो बात मैं कर रही थी क्वालिटी टाइम का, क्वालिटी टाइम तो नहीं होता।
بچے کے ساتھ آپ کی نسیں بندھی ہوئی ہوتی اس دودھ کے تھرو. آپ نے اپنا آپ اس میں وارد کرنا ہوتا ہے. آپ نے اس کے سامنے احتیاطیں رکھنی ہوتی ہیں. احتیاطیں کیا رکھنی ہوتی ہیں کہ آپ نے وہی جو ماں ہے نا, ماں سینٹڈ, دا سینٹ آف دا ریلیشن شپ, دا ہب آف دا ریلیشن شپ, وہ اس کے ساتھ رکھنی. اس کو اپنا آئینہ بنا لیا تھا میں نے. میں اس کو بچوں والی حرکتیں کرتی تھی, روتا تو میں رونے لگ پڑتی تھی, ہنستا تو میں ہنسنے لگ پڑتی تھی. ایک اور بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ ہم نے, میرے سمیت آج میں نے پڑھا ہے کہ بچے جو ہیں وہ, میں جو ہے اب میری اسٹڈی بہت زیادہ ہے, میری کتابوں سے بہت دوستی ہے, آپ پیچھے بھی بہت ساری دیکھ چکے ہوں گے. میں خود ایک کتاب لکھ رہی ہوں بچوں کے ہی بارے میں, فرام ایمبریو ٹو ہیومن. وہ انگریزی میں ہے, پھر اردو میں اس میں ترجمہ کریں گے. بچوں پہ بے شمار نظمیں میں نے لکھی ہیں, کچھ میں نے تیار کر لی ہیں, بچوں کی سیریز کر لی ہیں. ایک پوری سیریز ہے کہ مجھے بتائیے ایسا کیوں ہے. وہاں پہ کوئی تقریباً 1001 سوال ہے, ڈفرنٹ سائنس پہ ہے, ٹیکنالوجی پہ ہے, باڈی پہ ہے, کیمسٹری پہ ہے, لمبی کہانی ہے. وائی آئی اسٹارٹ ورکنگ آن چلڈرن ٹو بیک آف مائی مائنڈ. جو میں نے تجربے دیکھے, میں نے دیکھا کہ بچے اگنور ہوتے ہیں, اور میں نے دیکھا کہ ایز اے چائلڈ اگر میں اگنور ہوئی بھی ہوتی نا, آئی وڈ ناٹ ہیو ہیڈ بیبی بیکم اے سالڈ مدر, بیکاز میری تربیت اگر کمزور رہ گئی ہوتی تو میں گو اپ کر جاتی, جو حالات میرے سے گزرے. تو یہ اس طرح چلتا رہا, برداشت ہوا. تب میں اتنی آئیڈیل تھی, سمٹائم واقعی آئی گیو اپ. مجھے جو ہے وہ آدھے سر کا درد شروع ہو گیا تھا. I went to doctor and she said, Mrs. Shah, this is either you have to live with it because this is psychological pressure. I told her his life history and she said, sorry, Mrs. Shah, you have to live with it. یا اپنے آپ کو خود سمجھا. تو میں نے اپنی کاؤنسلنگ خود کی, اور ود ان 6 months مجھے اس سے میری اپنی کاؤنسلنگ نے اس سے نکال لیا ہے. کہ نہیں امیزنگ ہے نا, جھوٹ لگتا ہے لیکن ایسا ہوا. یہ دیکھ لیں, میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. پھر رہی بات اپنی زندگی کی پروگرس کو, میں نے نہیں روکا. میں وہ ٹریجک بیوہ بن کے نہیں بیٹھی رہی. میں نے جو بھی تھا نا, میرا ایک کریکٹر, مجھے لگتا تھا کہ اسٹیج پہ وہ میرا جو کریکٹر بیوی والا تھا نا, دیٹس اوور, اب ختم ہو گیا. ناؤ آئی ایم اے مدر. سو میری وہ جو بلیسنگ تھی, میں نے اس سب ٹریجڈی کو بلیسنگ میں ٹرانسفارم کیا, اور زین علی شاہ صاحب کے ساتھ لگا لیا وہ کوالٹی ٹائم. وہ میں نے ایڈجسٹ آورز اس طرح کر لیے کہ ہم دونوں, آپ یقین کیجیے جیسے لگتا ہے کہ اکٹھے بڑے ہیں. وی پلے فٹ بال ٹوگیدر, وی پلے چیس ٹوگیدر. ناٹ ناؤ, from then we started when Zan was 6 years. Now Zan is 27 by the way. تو اسکواش میں اس کے ساتھ کھیلتی تھی, سوئمنگ میں اس کے ساتھ کرتی تھی, بیڈمنٹن میں اس کے ساتھ کھیلتی رہی ہوں, اب بھی کھیلتی ہوں. سائیکل ہم اکٹھے چلاتے ہیں. وہ موسیقار بن گیا ہے, میں کتابیں لکھتی ہوں. تو ہماری جو کمپیٹیبلٹی کریشنس کی تھی نا, وہ بھی ہم نے اٹیچ کر لی. زین نے تو کی یا نہیں کی, بٹ میں نے فورسفلی بغیر کسی غیر محسوس طریقے سے زین کے ساتھ ساتھ اس طرح رہی کہ اس کو مطلب محسوس بھی نہ ہو کہ امپوز کیا جا رہا ہے. لیکن وہ آہستہ آہستہ اس کے ساتھ میں لگی رہی, اس کے ساتھ میں باتیں کرتی تھی. میں آپ سے ایک اور بات شیئر کرنے والی تھی جو کچھ نہیں جذباتی طور پہ ختم ہو گئی مجھ سے, کہ میں نے ابھی چند سال پہلے یہ پڑھا ہے کہ آپ بچے سے بات کریں تو اس عمر کا بچہ جو ہے وہ سنتا ہے بات. آپ یقین کیجیے کہ میں اپنے پیٹ میں زین سے بات کرتی تھی, میں زین کے لیے جان لگاتی تھی, میں زین کو بتاتی تھی کہ میں اس طرح دکھتی ہوں. پھر میں زین سے سوال کرتی تھی, ہاؤ ڈو یو لک لائک, تم کس طرح نظر آتے ہو, تم کیا دادے کی طرح ہو, نانے کی طرح ہو. یہ کیوں میں کہتی تھی, کیونکہ میرے لاشعور میں یہ تھا سب کچھ. بیکاز بفور بیکمنگ اے مدر آئی واز اے چائلڈ. I have seen my grandmother. میں نے اپنی ماں کو بھی دیکھا تھا, دادی کو بھی دیکھا تھا, نانی کو جو ہم دیکھا تھا, بزرگ اساتذہ کو بھی دیکھا تھا, پھوپھیوں کو بھی دیکھا تھا, فل فیملی سسٹم دیکھا تھا. اس کی پازیٹیوٹی بھی دیکھی تھی, ہاں نیگیٹیوٹی بھی دیکھی تھی. تو میری خوبصورتی یہ تھی کہ تمام پازیٹیوٹی جو ہے نا وہ اپنی زندگی میں نے وارد کر لی تھی, اور جتنی نیگیٹیوٹی تھی اس کو میں نے بڑی مشکل سے جو ہے وہ فلٹر کیا اپنی لائف سے. وہ ایک علیحدہ ٹیکنیک تھی, اگر کوئی جاننا چاہے گا تو میں اس کا ضرور جواب دوں گی. جو گدڑ سنگھی میرے پاس تھی وہ بھی میں شیئر کرنا چاہوں گی. تو آج تک دھیرے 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 زین صاحب میرے ساتھ بڑے ہوتے گئے. میں نے کام کرنا شروع کر دیا. وہی لڑکی جس کو کوئی جاننا نہیں چاہتا تھا, وہی لڑکی جس سے کوئی مہندی نہیں لگواتا تھا نا, وہی اب خاندان بھر کی دنیا بھر کی
ایک بڑی نوبل رول ماڈل بن چکی تھی. ہاؤ مائی پیشنس, مائی وزڈم, مائی پریکٹس, my interest in life, my دیکھیے I will not use love for Zen. بچوں سے ہم پیار کرتے ہی کرتے ہیں. I respect it. میں نے دنیا میں آنا اس کو ایکسیپٹ کیا تھا. دیکھیے پیرنٹ ہونا, بینگ پیرنٹ ہونا, ایک بچے کا پیرنٹ ہونا ایک ویری لوی ڈوی, پہلا بچہ ہے تو بس ٹھیک ہے, آپ بڑی خوشی سے لیتے ہیں, لڑکی ہے یا لڑکا ہے آپ خوشی سے لے لیتے ہیں. لیکن دوسرا بچہ, تیسرا بچہ, اور پاکستان میں تو معافی کے 12 بچے ہوتے ہیں ہاتھی کی, تو کون سی ماں چاہے گی. اب میں آ رہی ہوں ویل بینگ آف پیرنٹس کی. میرے پاس میں 5 منٹ ہیں. کیوں خدیجہ 5 منٹ ہے نا میرے پاس؟ یس پلیز, یس. ہاں ہاں. تو اب میں آؤں گی کہ دیکھیں پہلا جو ہے نا چھٹے بچہ ڈیزائر, پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا کس کی ڈیزائر ہوگی یا نہیں ہوگی. اینشینٹ زمانے میں ہی تھی یا جب اویئرنیس نہیں ہوتی تھی تب بھی ہوتی ہوگی, یا نیچرل سوسائٹی آف اینیملس میں شاید یہ ہوتا ہے کہ نسبت انسان جب ہومو سیپین جب سمجھ بوجھ میں آ گیا ہے تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ کنٹرول اگر دنیا میں نظر آتا ہے برتھ کنٹرول آن دا گلوب تو وہ چائنا میں نظر آتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ہی بچہ ہوتا تھا اور اسٹیٹ نے آپ کو آرڈر کیا. اور دیکھ لیجیے سامعین محترم کہ آج چائنا کہاں ہے جنہیں 1984 تک تو کوئی جانتا ہی نہیں. وہ چائنا دیکھیے ابھی کہاں ہے. اور ہم دیکھ لیجیے, میں اب اپنی پرسنل اسٹوری سے نکل رہی ہوں اس کے ساتھ کہ آج آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. I'm a successful writer, I'm a very proud mother. آپ جیسے لوگ مجھے سنتے ہیں, مجھ سے میرے تجربات شیئر کرتے ہیں, میرے سارے زخم دھل گئے. Now I'm coming to well-being of the mother, well-being of the parent. well-being کے لیے کیا ہوتا ہے, باقی وہ اگر well-being of the parent پہ صرف آپ کو ڈاکٹر نے خیال نہیں کرنا, سارے خاندان نے کرنا. اور دوسری طرف یہ ہوتی ہے کہ well-being of the parent لفظ ہوتی ہے RENT. پیرنٹ کا مطلب ہے کہ بچے نے کرنا. نہیں, اس میں جس طرح مجھے بنانے میں اور زین کو بنانے میں پوری سوسائٹی انوالو تھی, اسی طرح پوری سوسائٹی انوالو کرتی ہے. ہاں سوشل اور لیگل جو ذمہ داریاں ہیں نا وہ آ جاتی ہیں اولاد کے اوپر, چلڈرن اینڈ دا گرینڈ چلڈرن, اینڈ دین انٹائر سوسائٹی, محلہ. دیکھیے ہم اپنی سوسائٹی کی بات کریں, ہم اپنی سوسائٹی کی جہاں پہ ہم رہتے ہیں, جہاں پہ جو ہے ہمارے نیبرس بھی ہیں, ہماری وہ سوسائٹی ہے جس میں ہم مطلب ہے محلے میں کسی پارٹی تو اب شروع نہیں ہے نا. میری عمر میں تو میرا خیال ہے کہ وہ عورتیں جو ہیں بڑی بوڑھیاں سوچ سمجھ کے وہ مینیو بھی ڈیسائڈ کرتی تھی, میں مطلب کچن میں کیا پکنا ہے, اور وہ اس خیال کے ساتھ کی پکتی تھا. اور پھر شیئر ہوتا تھا کہ آج اس کے پاس گوشت کے پیسے نہیں ہے تو دال اس گھر سے آئے گی, دال اس میں نہیں ہے تو چاول یہاں سے اور اجناس جو تھے روٹی ادھر سے آئے گی. بہرحال وہ ایک خوبصورت ترین نظام تھا جو میں نے دیکھا ہے. ابھی جو ہے ویل بینگ آف پیرنٹ کا مطلب اب اس سوسائٹی میں لیتے ہیں تو سیدھا یا آپ کے ذہن میں بچہ آ جاتا ہے یا اولڈ ہوم آتا ہے. ایسا بالکل ویل بینگ آف پیرنٹ ہے تو آپ خود پیرنٹ ہے, آپ نے پہلے خود اپنا خیال رکھنا. آپ نے اس ذمہ داری کے ساتھ چلنا ہے کہ if you are remember if you are happy you look pleasant, you look good to your child or to environment to all around, you will be excellent in your eyes. آپ خود کو بہت بہتر لگیں گے. آپ خود 2 منٹ کے لیے, میں نے آپ کو گزارش کی تھی کہ بچے جو ہے نا آپ کا آئینہ ہے, اب ذرا آئینے کے سامنے منہ لٹکا کے بیٹھیے, کیسا لگتا ہے؟ برا لگتا ہے نا, بچے کو بھی بہت برا لگتا ہے. اور ارد گرد جتنے لوگ ہیں ان کو بھی بہت تکلیف ہے. لوگ سمجھتے ہیں ڈرامہ ہے, لیکن کرنا پڑتا ہے. انسان جو ہے نا اس میں اڈیپٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے, جس سے وہ کام لینا چاہے اپنے کیمیکل سے, وہ لمبی بات ہو جائے گی, اپنی باڈی کے کیمیکل سے بات کو اگر سیٹل کرنا چاہے. ایکسرسائز اٹس ویری امپورٹنٹ. میری زندگی میں اگر میری انرجی کو بوسٹر, نیچرل بوسٹر کہیں سے ملا ہے تو وہ میری ایکسرسائز تھی, وہ میرا بیڈمنٹن کھیلنا, وہ میرے گھوڑے دوڑانا, وہ میرا خود ایتھلیٹ ہونا تھا. اور معاف کیجیے سامعین محترم, میں ماں بننے سے پہلے ایتھلیٹ تھی. میں ماں بن کے ایتھلیٹ نہیں بنی, بلکہ جب کہ میں ایتھلیٹ تھی تو میرا بچہ بھی اچھا فٹ بالر بنا. میرا بچہ تنومند رہا, صحت مند رہا, بلکہ کئی بار سوئمنگ میں اور ڈائیونگ میں وہ مجھ سے جیتا. اس میں وہ جو اس پیرالل نظام کے تحت میں ایک بچی سے ماں بننے کے لیے جا رہی تھی, مجھے بھی پورے نظام نے بنایا تھا. اس لیے میں ایک صحت, وہ ٹریجڈی میری زندگی کی بھی شاید اسی لیے تھی کہ میں لوگوں کے سامنے ایک رول ماڈل بنی آج بیٹھی ہوں.
قدرت نے اگر مجھ سے کچھ لیا ہے تو مجھے دیا بھی بہت کچھ ہے. مجھے کمپنسیشن سوسائٹی سے بھی بہت زیادہ ملی. مجھے لوگوں نے اپریشیٹ بھی بہت کیا ہے, مجھ سے پیار بھی کیا ہے, اور میں آپ یقین کیجیے کہ یہ ساری تکالیف جو ہے نا انہیں رول کر کے بہت سال پہلے کہیں پھینک چکی ہوں. میں آپ لوگوں کا چہرہ دیکھتی ہوں, اپنے بیٹے کا دیکھتی ہوں, اپنی سکسیس کی طرف نظر رکھتی ہوں. تو ویل بینگ آف دا پیرنٹس صرف وہی کنیکٹیوٹی ہے جس سے آپ بچے تھے, پھر آپ نے گھر کے اندر آپ سب یاد کیجیے, آپ نے بزرگ دیکھے مجھے, آپ ملے تو ہوں گے نا, ان کے ساتھ نہیں رہے تو ملے تو ہوں گے, تو ان کے ساتھ جو لرننگ کیپیسٹی, دیکھیے پیرنٹنگ سکھائی نہیں جا سکتی پلیز. میرا اپنا آئیڈیا یہ ہے کہ پیرنٹنگ آپ نے دیکھی بھی ہوتی ہے. آپ کی ماں منہ میں چینی رکھ کے کس طرح کہہ سکتی ہے کہ تم چینی نہیں ہو سکتی. آپ کے دماغ میں آتا ہے کہ نہیں شی از رانگ, جھوٹ کا کانسیپٹ آ جائے گا. تو پیرنٹ ہونے کے لیے اس چیلنج کو, اس ذمہ داری, اس محبت کو, اس تسلسل کو نبھانے کے لیے آپ نے میں نے ہم سب نے I'm not talking of women only, I'm talking of man too. باپ کو بھی, پورے معاشرے کو. دیکھیں ایک پورا معاشرہ جو ہے نا صحت مند کب ہوتا ہے؟ گڈ مدر, I'll give you good nation, that is the answer. Who is the good mother? Good mother is not with the Botox and with the high cheeks and with the long hair and with the probably she could be beautiful model. Like who is a good mother who take the challenge? Who is the good mother who can give and live with the child, who can bear the family, جو یا ساتھ لے کے کنیکٹ. بچے کی آپ نے عزت کرنی ہے تو بچے کے باپ کی بھی کرنی ہے, بچے کی دادی کی بھی کرنی ہے, بچے کی نانی, گھر کے اندر آپ نے ماحول بنانا ہے وہ, تاکہ وہ بچہ جو ہے اس کے اوپر یہ ہے کہ تاثر ہی یہی رہے, محبت کا بھرا ہوا بچہ, اور ایک نفرت کے ماحول سے گولیوں کی بچاڑوں میں پلے ہوئے بچے کی نفسیات آپ سب کو بتایا ہے. میں آپ لوگوں کا بالکل اور ایک ٹائم نہیں لوں گی, میں بچوں کے لیے ایک نظم پہ اپنی گفتگو جو ہے وہ بند کروں گی, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ خدیجہ صاحبہ نے بھی ابھی بات کرنی ہے, عروج کی بات کی, عروج نے بھی بات کرنی ہے, تو میری ایک نظم ہے بچوں کے لیے. اجازت ہے خدیجہ؟ یہ میری آخری. Please go ahead, please. Yes. تھینک یو. میری جی یہ نظم ہے, اس کو میں نے مستقبل کا نام دیا ہے. مستقبل. حسین بچوں جمیل بچوں, حسین بچوں جمیل بچوں, جلیل بچوں خلیل بچوں, تمہارے دامن میں آسماں ہے, تمہارے دامن میں آسماں ہے, تمہارے قدموں میں کہکشاں ہے, تمہارے دم سے کھلا ہوا امید کا جہاں ہے, تمہارے ہونے سے ہم پہ قدرت بھی مہرباں ہے. سجیل بچوں عدیل بچوں نظر اٹھاؤ قدم بڑھاؤ, سجیل بچوں عدیل بچوں نظر اٹھاؤ قدم بڑھاؤ, زمین اور آسماں کے امکان, زمین اور آسماں کے امکان, چھپے ہوئے راز کون و امکان, عبیر نسرین نور پروین کو ٹٹولو, عبیر نسرین نور پروین کو ٹٹولو, شجر حجر گلاب کی بو جگنو کی روشنی سے, آگے کئی جہاں تمہارے آنکھوں تمہارے ہاتھوں تمہاری آنکھوں کے منتظر ہیں, انہیں بناؤ انہیں مٹاؤ, انہیں بناؤ انہیں مٹاؤ, انہیں مٹا کر بناتے جاؤ سبھی محبت, طبیب و خالق تم ہی تو ہو خود کفیل بچوں, حسین بچوں جمیل بچوں. بہت بہت Thank you so much. Thank Beautiful. you so much, Saima. I thoroughly enjoyed. آپ لوگوں نے سب نے یقیناً بہت انجوائے کیا ہوگا. سائمہ صاحبہ نے جو اپنی گفتگو میں کچھ جو کی پوائنٹس انہوں نے اوور آل ان کی گفتگو یقیناً بہت زیادہ ہمارے لیے اس میں سیکھنے کے لیے چیزیں ہیں, لیکن کچھ چیزیں جن کو انہوں نے ریپیٹڈلی جن پہ ایمفیسائز کیا وہ یہ ہے کہ جس تکلیف سے یہ گزری اور جتنی چھوٹی عمر میں یہ ایک بہت ہی اس میں چیلنج میں پڑ گئی, بہت مشکل ان کی زندگی ہو گئی, لیکن کچھ چیزیں دیکھے جو پیرنٹنگ کے لیے کی پرنسپلز ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے پیشنس یعنی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیا, ہمیشہ صبر رکھا. اور دوسری جو انہوں نے بات کی کہ ایک ذمہ داری جو ماں بننے کی جو ذمہ داری اور اس کو فیل کرنے
का फील करने की जो ताकत थी वो इनके अंदर इतनी स्ट्रॉन्ग हो गई कि जो इतनी मुश्किलात माशरे से, घर के अंदर से, अपने प्यारों से, सबसे इनको फेस करने पड़े, लेकिन इनके अंदर जो एक हिम्मत पैदा हो गई थी कि नहीं, अभी मैं वो साइमा बतूल नहीं हूँ, अभी मैं ज़ेन की मदर हूँ, ठीक है ना। इन्होंने एक तरह से अपना आप को दो हिस्सों में बांट लिया कि जो मेरा माजी था वो ठीक है, लेकिन जो मेरा हाल है वो ज़ेन है, मेरा बच्चा है, और इसको मैंने बड़ा करना है, इसकी मैंने तरबियत करनी है। तो इन्होंने ज़ाहिर है अभी तो बहुत कम इन्होंने अपनी ज़िंदगी की चीज़ें शेयर की कि किस तरह से चैलेंजेस को ओवरकम किया, और फिर अपने बच्चे को बेहतरीन एजुकेशन दिलाई, न सिर्फ बेहतरीन एजुकेशन दिलाई बल्कि ओवरऑल बच्चे के डेवलपमेंट के लिए, जैसे उन्होंने कहा कि बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए दोनों माँ बाप का होना ज़रूरी है। और जबकि इनके मियाँ फोत हुए थे और इन्होंने माँ बाप दोनों बन के बच्चे को पाला, और आज इनके सामने एक सक्सेसफुल ज़ेन खड़ा है। और फिर ये इतना इनके लिए ये सफ़र रिवॉर्डिंग है कि जो इस दौरान इन्होंने तकलीफ़ें बर्दाश्त की है, अभी वो उनको तकलीफ़ें इनको नहीं लग रही है, बल्कि उस पूरे सफ़र का हिस्सा समझ के उनको आज वो उसको एक रिवॉर्डिंग सफ़र समझती है। तो देयर इज़ सो मच वी कैन लर्न फ्रॉम मिस साइमा's लाइफ, साइमा's एक्सपीरियंस, एंड जो उन्होंने अपने बच्चे को बड़ा किया है। और जो एक अहम पॉइंट इन्होंने यहाँ जो एक और अहम पॉइंट इन्होंने हमें बताया कि ये अपने बच्चे के साथ खेलती थी जब वो छोटा था तब से, और ख़ुद चूँकि ये एक खिलाड़ी पहले ही से थी, ज़ेन की माँ बनने से पहले ही ये खेलती थी, लेकिन इन्होंने गिव अप नहीं किया। आप इसी से अंदाज़ा लगाए कि इन्होंने वो कंटिन्यू रखा, बच्चे के साथ खेलती रही, और अभी तो इनके इतने मज़ेदार किस्से हैं, दोनों माँ बेटा एक दूसरे के ओपोनेंट बन के खेलते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये आपको मैं बताऊं कि ये पेरेंटिंग, एक सक्सेसफुल पेरेंटिंग की एक अहम की प्रिंसिपल है कि आप बच्चे के साथ खेलें, बच्चे को खेल खेल में सिखाएं, और बच्चे को जो आपने अपना कल्चर सिखाना है, हिस्ट्री सिखानी है, अखलाकियात सिखाना है, और जो आदात व एतवार सिखाने हैं, वो आपने इसी तरह से बच्चे को सिखाने हैं। तो फिर एक और पॉइंट जो इन्होंने कहा कि मैंने अपने आप की काउंसलिंग की, यानी इनको मदद करने वाले कम थे, बल्कि इनको गलत मशवरे में कहूँगी देने वाले ज़्यादा थे, लेकिन इन्होंने अपनी आप की काउंसलिंग की, और आज एक प्राउड मदर हमारे सामने है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मैम साइमा। इंशाल्लाह कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ नोट किए हैं, हमारे कुछ पार्टिसिपेंट्स ने क्वेश्चंस भी किए हैं, वो बाद में इस गुफ्तगू के जब उरूज अपनी प्रेजेंटेशन ख़त्म करती है उसके बाद इंशाल्लाह फिर मैं ये क्वेश्चंस यहाँ रखूँगी, और मैं मैम साइमा से भी, उरूज से भी गुजारिश करूँगी कि इनको रिस्पॉन्ड करें, और मैं ख़ुद भी कोशिश करूँगी कि इन क्वेश्चंस को आंसर करें। थैंक यू सो मच मैम साइमा। ओवर टू यू उरूज प्लीज़। थैंक यू सो मच खदीजा। मैम साइमा के बोलने के बाद तो मुझे लगता है कि आप क्या बोलेंगे, इतनी खूबसूरत तरीके से अपनी जिंदगी का अहाता किया उन्होंने। लेकिन वो वही बात है कि हम सब अपने एक्सपीरियंसेस ही शेयर कर सकते हैं, जो भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं। एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू यू कि आपने ये मौका दिया, क्योंकि जो पेरेंटिंग है वो उस पर जितनी भी बात की जाए वो कम है। सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा, जैसे साइमा ने भी बात की, कि ये एक माइंड सेट है। बिफोर इवन यू कंसीव अ चाइल्ड, तो आपका उस मेंटल जोन में होना कितना ज़रूरी है, और फिर वो जो जिम्मेदारी आप अगले आने वाले 20, 25, 30 साल तक उठाने वाले हैं, तो उसके लिए आपका तैयार होना बहुत ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ अक्सर ऐसा होता है, और मुझे कोई शर्म और आर महसूस नहीं होती इसमें कि मैं उन्हीं वालदैन में से एक थी। मेरी शादी 16 साल की उम्र में हुई, तो व्हेन आई कंसीव माय फर्स्ट चाइल्ड एट द एज ऑफ 18, तो आई हैड प्रीटी मच नो क्लू। मगर मैं अपने आप को खुशकिस्मत इस लिहाज से समझती हूँ कि मुझे बहुत अच्छे मेंटोर्स मिले, जिन्होंने मुझे बहुत अच्छी टिप्स दिए, बहुत अच्छी गाइडलाइंस दी कि पेरेंटिंग पे कैसे काम करना है, या वो जो एक माइंड सेट जो एक आपको नर्चरिंग के लिए ज़रूरत है वो क्या होना चाहिए।
अब प्राइमरीली अगर हम देखते हैं तो एक बड़ी सिंपल सी एक चीज है कि जो पेरेंटिंग है एक कंप्लीट प्रोसेस, एक निज़ाम है जिसमें आप बच्चे को, जो कि कोई भी अपनी जरूरत खुद पूरी नहीं कर सकता, एक न्यूबॉर्न बच्चा इवन उसके आने से पहले जब कंसेप्शन होती है तो माँ के वूम में वो है, जैसे इन्होंने बताया भी कि वो बातचीत करती थी, उसकी डाइट है, उसकी न्यूट्रिशन है, माँ की अपनी वेलबींग है, माँ के अपने इमोशंस हैं जो बच्चे की पूरी साइकोलॉजी को इफेक्ट कर रहे होते हैं। फिर जिस एनवायरनमेंट में माँ है वो एनवायरनमेंट कितना रोल प्ले करता है। उसके बाद जब वो बच्चे को बर्थ दे देती है तो फिर क्या करने वाले काम है, वो जो पेरेंटिंग का एक पूरा, आप एक समझे एक स्पेक्ट्रम है जिसको आपने कवर करना है कि कंसेप्शन से पहले से लेके कंसेप्शन का टाइम, वो पूरी अपनी प्रेगनेंसी का जो टाइम गुजारी और जब वो बच्चा दुनिया में आ जाता है। तो ये एक इस चीज की अगर नजाकत को इंसान समझ ले कि एक आने वाली जिंदगी है और उसको आप कितना हसीन और खूबसूरत बना सकते हैं, अगर आप ये समझ लें कि जब बच्चा माँ के पेट में ही है तो आप उसको वो सिक्योरिटी, वो इमोशनल जिसको कहते हैं ना स्कैफोल्डिंग दे सकते हैं, तो हम बड़े ही हैप्पी और हेल्दी बच्चों को दुनिया में ला रहे होंगे। अनफॉर्चुनेटली हमारा मुल्क उन मुल्कों में शुमार होता है जहाँ पे स्टंटेड ग्रोथ का आप रेट देख रहे हैं बिकॉज ऑफ मैल न्यूट्रिशन, बिकॉज ऑफ नेग्लिजेंस या अवेयरनेस नहीं है। तो अगर आप सोचें कि वो बच्चे, वो तादाद, उन माओं को अगर ये सीख मिल जाए कि जी प्रेगनेंसी के टाइम पे उन्होंने क्या करना है, पेरेंटिंग खाली ये नहीं है कि जब बच्चा दुनिया में आ जाएगा, पेरेंटिंग तो उसी दिन से शुरू होगी जब आपने चाइल्ड कंसीव कर लिया या वो थॉट आपके दिमाग में आई कि यू वांट टू हैव अ चाइल्ड, तो उसी दिन से आपकी वो जर्नी स्टार्ट हो जाती है। इसीलिए ये जो वर्ड प्रोसेस है इसको रेड में हाईलाइट किया हुआ है। और फिर उनको प्रोवाइड करना, अब प्रोवाइड चाहे वो इमोशनल प्रोविजन है, चाहे वो साइकोलॉजिकल प्रोविजन है, चाहे वो फिजिकल प्रोविजन है, वो न्यूट्रिशनल प्रोविजन है, वो एनवायरमेंटल प्रोविजन है, वो सिक्योरिटी है। सिक्योरिटी इन टर्म्स ऑफ इमोशनल सिक्योरिटी, सिक्योरिटी इन टर्म्स ऑफ टेकिंग केयर ऑफ द चाइल्ड, वो सब माँ और बाप दोनों ने मिल के करनी है। अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में एक चीज आती है, और वो खैर इनेटली भी है क्योंकि औरत जो है वो एक मंबा है मोहब्बत का, उसके अंदर नर्चरिंग एबिलिटी है, लेकिन दैट डज नॉट अंडरमाइन द इम्पोर्टेंस ऑफ अ फादर, कि जो बाप है वो एक इक्वल पिलर है, वो एक इक्वल मीनार है, चाहे बेटा हो या बेटी हो। जब वो सोसाइटी में जाएंगे तो वो जो रोल मॉडल्स देख रहे हैं, वो जिस माँ को देख रहे हैं, जिस बाप को देख रहे हैं, जिस दादा दादी को देख रहे हैं, जिस नाना नानी को देख रहे हैं, जिस चाचा चाची को देख रहे हैं, जो भी रिलेशंस हैं प्रेवलेंट, उनसे वो स्पॉन्ज की तरह अपने एनवायरनमेंट से रिलेशनशिप को एब्जॉर्ब कर रहे हैं। वो देख रहे हैं कि उन्होंने रिएक्ट कैसे करना है, उन्होंने आगे कैसे चलना है। तो ऑल द मोर रीजन कि हम जो पेरेंटिंग के डायनामिक्स हैं, उनके जो पैराडाइम्स हैं, उनको डिटेल में समझें। फिर प्रोटेक्शन जो वर्ड मैं समझती हूँ कि आजकल के दौर में तो खैर बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वालिदैन की प्राइमरी जिम्मेदारी कि बच्चे की जो इमोशनल सिक्योरिटी है, इस पे इंशाल्लाह डिटेल में अभी बात भी होगी हमारी, और जो केयर प्रोवाइड करनी है वो माँ बाप जो है वो किस तरह करें। और फिर हमारा जो एम है, हम सब में से आज जो सब लोग माशाल्लाह इतना टाइम निकाल के आज इस सेमिनार में बैठे हुए हैं, सुन रहे हैं, 70 से ऊपर माशाल्लाह लोग हैं। पर्पस क्या है, हम सब ये चाहते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं वो एक मुकम्मल इंसान बने, एक होलिस्टिक ह्यूमन बीइंग बने, एक पॉजिटिव इंसान बने, जो सोसाइटी में, जो मुआशरे में, या जो किसी भी फील्ड में हो, वो कंट्रीब्यूट कर रहा हो। और वो कंट्रीब्यूशन कब होगी, जब जो बीज हम बोने जा रहे हैं उसको हम उसी खूबसूरती से, उसी हलावत से, उसी प्यार से, उसी नर्चरिंग के साथ बोएंगे जिस जिस जो हम उससे एक्सपेक्ट करते हैं। तो होलिस्टिक डेवलपमेंट, जैसे कहते हैं कि इट टेक्स अ विलेज टू रेज अ चाइल्ड, और साइमा ने भी उसकी तरफ इशारा किया कि पूरा मुआशरा जो है वो मिलके तामीर कर रहा होता है। हमें अंदाजा नहीं होता कि कुछ डायरेक्ट लोग इफेक्ट कर रहे होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट कर रहे होते हैं। एनवायरनमेंट में हर चीज जो है वो बच्चे को इफेक्ट कर रही है। पेरेंटिंग का मुझे लगता है बहैसियत माँ, मैं 3 माशाल्लाह प्राउड बच्चियों की माँ हूँ। मेरी बड़ी वाली बेटी 28 साल की है, दरमियान वाली 22 साल की है, सबसे छोटी जो है वो 12 साल की है। तो जो सबसे बड़ा मुझे लगता है कि एक माइंडसेट के चेंज की जो ज़रूरत है वालिदैन को, वो अंडरस्टैंड करना कि हम अपने बच्चों को जो डिसिप्लिन करना चाहते हैं, जो उनकी तरबियत का एक अमलाए अमर तैयार करते हैं, वो एक्चुअली है क्या, व्हाट इज हैपनिंग विद इन दैट फ्रेमवर्क।
اور اس سے بھی پہلے ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو ہماری اپنی زندگی کے ایکسپیرینسز ہیں وہ ہمیں کیسے شیپ کرتے ہیں. ابھی جیسے سائمہ کی بات سے مجھے اندازہ ہوا اور میں بہت اپریشیٹ کرتی ہوں. آئی ایم ریئلی انسپائرڈ بیکاز bitter experiences tend to make you bitter and that bitterness translates into your children. آپ کے ماحول کی نگیٹیوٹی آپ کو نیگیٹو کر سکتی ہے اور وہ نیگیٹیوٹی بڑی آسانی سے آپ کے بچوں میں جا سکتی ہے. تو ایک بہت پاورفل ماں اور ایک بہت پاورفل عورت اور ایک بہت پاورفل پیرنٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ آپ اس نیگیٹیوٹی کو پیچھے چھوڑ کے ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ رکھیں اور آپ ایک بیلنس بنا سکیں. اب انفارچونیٹلی جو ہمارا ڈیلیما ہے کہ جب ہم ڈسپلن کو لیتے ہیں تو ہم ایز اے ناؤن لے لیتے ہیں. جو کرنے والا کام ہے جو ایکشن ہے وہ ایلیمنٹ ہمارے دماغ میں نہیں رہتا. اب پیرنٹنگ جو ہے وہ ایک نرچرنگ کا کام ہے. ایک زمین تیار کرنی ہے, ایک پودا لگانا ہے, اس کی دیکھ بھال کرنی ہے, اس کی سورج روشنی پانی ہر چیز کا خیال رکھنا ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ بائی بک یا ہٹلر ڈرل کے تھرو ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ میں چاہوں کہ میرا بچہ جو ہے نا وہ یہ کام فوراً کر دے. وہ بچہ ایک انڈیویجول انسان ہے, اس کی اپنی کوالٹیز ہیں, کیریکٹر ٹریٹس ہیں, اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ میرا اس کے ساتھ بانڈ کتنا اسٹرانگ ہے. میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ آپ گھوڑے کو پانی تک تو لا سکتے ہیں, بڑی مشہور کہاوت ہے, پانی پلا نہیں سکتے. پلانے کے لیے اندر سے وہ نیڈ جنریٹ ہونا ضروری ہے. اور جب پیرنٹس کا ریلیشن شپ ایسا ہوتا ہے جہاں پہ اتھارٹیرینزم ہو, جہاں پہ ڈکٹیٹرشپ ہو, نیگیٹو کانوٹیشن ہو, آپ شاؤٹ کر رہے ہیں, سلیپ کر رہے ہیں, ڈانٹ رہے ہیں, ڈپٹ رہے ہیں, نیم کالنگ ہے, تو وہ ایک اتنا زیادہ نیگیٹو ایموشن جنریٹ کر دیتا ہے کہ آپ جو بچے کو سکھانا چاہیں گے اگر صحیح بھی ہوں گے, حق بجانب بھی ہوں گے, تو طریقہ غلط ہونے کی وجہ سے ہم بچے تک وہ بات نہیں پہنچا پائیں گے. اب آج جیسے بات یہ ہو رہی ہے کہ پیرنٹس اور بچے کا ریلیشن شپ ہم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ یہ اسٹیٹمنٹ کتنی کوالیفائنگ اسٹیٹمنٹ ہے اگر اس کی ڈیپتھ کو آپ سمجھیں کہ وی بلیو دا پرابلم از ود دا چائلڈ, اٹ نیڈس ٹو بی فکسڈ. حالانکہ یہ تو اسٹیٹمنٹ ہی غلط ہے. پیرنٹس who fail to discipline their children should be disciplined themselves first. Unfortunately, کیونکہ اگر آپ کو خود وہ طریقہ کار نہیں آتا تو بچہ تو آپ کے لیے ہر چیز پہ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہے ہر چیز کے لیے. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ ایک نیو بورن بیبی ہے, وہ خود کھا پی نہیں سکتا, وہ اپنا کام کوئی خود نہیں کر سکتا, تو وہ تو آپ پہ ڈپینڈنٹ ہوگا. اور شروع سے جس طرح کا انوائرمنٹ آپ اسے دے رہے ہیں اسی طریقے سے ریئیکٹ کرے گا. ہی از اے بلاٹنگ پیپر, ہی از اے اسپونج. اور وہ جو فرسٹ 1000 days ہم کہتے ہیں کہ لائف ٹرانسفارمنگ ہے ایک بچے کی لائف میں, جس میں 90% برین ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے. آئی وش کہ کبھی جو مدرس ٹو بی ہیں یا جو پیرنٹس ہیں وہ سمجھ پائیں. تو اگر ہم بچے کو اس طرح سے پڑھائیں یا اس طرح سے بچے کے ساتھ انٹریکٹ کریں, وہ دوستی اور وہ بانڈ بنا پائیں جیسے وہ سیکھنا چاہتا ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ جو میجورٹی آف آر پرابلمز ہیں وہ سالو ہو سکتے ہیں. انفارچونیٹلی جب پیرنٹس کا خود اب ڈسپلن کو اگر ہم ایک براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں کہ میں اپنی زندگی کی پاکٹس کو کیسے مینج کر رہی ہوں, میں اپنے ورک کو, اپنے بچوں کو, اپنے سسرال کو, اپنے فرینڈس کو, اپنی فیملی کو, سوشل ورک کو, تو یہ ساری ڈفرینٹ پاکٹس ہیں جو کوئی بھی والد یا والدہ بناتے ہیں. اور اس پاکٹ کے اندر اتنا ضروری ہے کہ یو میک یور چلڈرن پارٹ آف اٹ. اگر آپ کا بچہ آپ کے ورک سائیکل کا یا آپ کی روٹین کا حصہ نہیں ہے تو اس کو بعد میں اس میں انوالو کرنا بڑا مشکل ہوگا. اور ہمارے ساتھ المیہ یہی رہتا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جی بہت چھوٹا ہے, ہم بچے کو ایک انڈیویجول اینٹی نہیں سمجھتے, اس کو وہ رسپیکٹ نہیں دیتے, ہم خود بھی نہیں دیتے, اور پھر ہم اس کو باقی لوگوں سے بھی وہ رسپیکٹ نہیں دلوا پاتے. پہلے تو یہ سمجھنا کہ جو سرونگ کی سٹیٹ ہے اس میں وی آر سرونٹس. اب حضرت علی کا ایک کال ہے کہ جب بچہ چھوٹا ہو تو اس کے غلام بن جاؤ. اب غلام بن جانے سے مراد یہ ہے کہ ایک چھوٹا بچہ اپنی کیئر نہیں کر سکتا, اپنا کھانا پینا, اپنا نیپی, اپنی سیکیورٹی, اپنی ویل بینگ کا خود کو کچھ دیکھ بھال نہیں کر سکتا. ہی از ڈیپینڈنٹ. تو اس وقت آپ کا کام یہ ہے کہ بچے کا ڈائپر ٹائم پہ چینج ہونا ہے, وہ ویٹ ہو کے ڈسٹرب تو نہیں ہو رہا, اس کے انوائرمنٹ میں کوئی فیئرفل چیز تو نہیں ہے, بچہ کسی ہیزیڈس چیز کو اپنے منہ میں نہ ڈال لے, بچے کو ایموشنل سیکیورٹی دینا, جب وہ رو رہا ہے اس کو گود میں اٹھانا, اس کو پیار کرنا, اسے باتیں کرنا, یہ سب چیزیں اس نرچرنگ میں آتی ہیں جو بچے کے لیے ماں باپ کر رہے ہوتے ہیں.
پھر ان کا کال ہے کہ جب بچہ ٹین ایج میں آئے تو اسے اپنا غلام بنا لو. اس سے خدا نہ خواستہ مراد یہ نہیں ہے کہ آپ نے بچے پہ ظلم و جبر اور تشدد کر دینا. اس سے مراد یہ ہے کہ بی اے ویجیلنٹ پیرنٹ. آپ کا بچہ کس طرح کے دوستوں میں اٹھ پھر رہا ہے, آپ کے بچے کی عادتیں کیسی ہیں, اس کی ایسوسیشنز کیا ہیں, کہیں کسی غلط ڈائریکشن میں تو نہیں جائے گا, بیکاز دیٹ از دا موسٹ کروشل پیریڈ ویئر ہی از لوکنگ فار گائیڈنس. اور اگر وہ آپ سے نہیں لے گا تو ہو سکتا ہے باہر سے اس کو غلط گائیڈنس ملے. تو وہ جس کو عقابی نظر کہتے ہیں, وہ ماں باپ کے سارے اینٹناز اس ٹائم پہ کھڑے ہونے چاہیے, اینڈ یو شوڈ بی پارٹ آف یور چائلڈ لائف دیئر. میں یہاں پہ ایک انسیڈنٹ شیئر کروں گی. مائی ڈاٹر واز گوئنگ تھرو ماسٹرز ایگزامینیشن. تو میری بیٹی بہت کلوز ہے میرے سے, وی آر سارٹ آف فرینڈس. اس نے کبھی میرے سے ایسی بات نہیں کی, لیکن جب وہ اپنے تھیسس کے پروجیکٹ سے گزر رہی تھی تو شی سیڈ ون سینٹینس ٹو می. میری سورٹی آئی ہوئی تھی اینڈ آئی ہیڈ ٹو گو آؤٹ آف اسٹیشن ٹو ایویلویٹ اسکولس. تو میں نے اس سے جب شیئر کیا تو اس نے مجھ سے ایک جملہ بولا, اور اس نے کہا کہ ماما آئی نیڈ یو. اور آپ سوچیں کہ ایز اے مدر آئی واز جولٹڈ ٹو مائی کور کہ میں دنیا کے جتنے بھی کام کر لوں, اگر میرے بچے کو مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ شی نیڈز می, تو دس مینس دیر از اے ڈیفیسٹ, دیر از اے گیپ. میں نے اس جاب سے ریزائن کیا. 3 سال میں گھر بیٹھی. میری بیٹی نے ماسٹرز وتھ فلائنگ کلرز کیا, ماشاء اللہ شی از اے رول آف آنر اینڈ آئی ایم اے پراؤڈ مدر. جو دوسری بیٹی ہے اس نے کالج کے اپنے ایگزامینیشن کلیئر کیے. تو یہ چوائسیز ہیں ایز پیرنٹس دیٹ وی میک. وی پرائیورٹائز آور سیلف دیٹ واٹ از امپورٹنٹ ان آور لائف. اور بچوں کی جب ہم بات سنتے نہیں ہیں, بچوں کو ہم وقت نہیں دیتے, اور جو چیز ان کے لیے امپورٹنٹ ہے وہ اتنی ہی ایکولی امپورٹنٹ ہمارے لیے ہونی چاہیے. اگر میں یہ اس وقت مائنڈ سیٹ نہ رکھتی کہ یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے, یا یہ کتنا چھوٹا سا, سننے میں کتنا چھوٹا جملہ لگتا ہے, لیکن اس کی زندگی کے لیے کتنا لائف ٹرانسفارمنگ ہے, اور آج تک وہ اس بات کو اکنالج کرتی ہے. آج تک اس بات پہ وہ اتنی پراؤڈ ہے کہ مائی مدر لیفٹ ایوری تھنگ فار می. تو ماں باپ تو نرچرنگ ہر لحاظ سے کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ایموشنل نرچرنگ بھی بہت ضروری ہے. مجھے لگتا ہے وہ سب سے ہی زیادہ ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. پھر جو روٹین ہے کہ بچے ڈسپلن جو ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, میں خود کتنی آرگنائز ہوں, میں نے اپنی لائف میں چیزوں کو کتنی ویل پاکٹس میں کمپارٹمنٹلائز کیا ہوا ہے. آپ کی ہیلتھ ہے, آپ کی ایموشنل ویل بینگ ہے, آپ کا ریلیشن شپ ہے آپ کے فیملی ممبرس کے ساتھ, اور سب سے بڑھ کے آپ کے بچوں کے ساتھ. مجھے یاد ہے کہ جب میں کچن میں کوکنگ بھی کر رہی ہوتی تھی ایز اے ورکنگ مدر, تو میں آٹے کا چھوٹا سا پیڑا اپنی بیٹی کو دے دیتی تھی کہ رول اٹ ود می. میں دال صاف کرتی تھی تو ایک پیالے میں ڈال کو اس کو دے دیتی تھی. میں نے اکثر ماں کو دیکھا ہے کہ وہ جھنجھلا جاتی ہیں اور بچوں کو ڈانٹ کے پرے کر دیتی ہیں. تو یہ وہ ٹائم ہے جو میں نے پہلے بات کی. ہم ریلیشن شپ کی بات کر رہے ہیں تو ریلیشن شپ یونیورسٹی کالج میں نہیں بلڈ ہوگا. ریلیشن شپ جب بچہ آپ کی کوکھ میں ہی آ جاتا ہے تو تب سے ہی ڈیولپ ہو گیا, اور جب آپ اس کو برتھ دے دیتے ہیں تو پھر آپ نے اپنی زندگی کے ہر ایسپیکٹ کا اس کو حصہ بنانا ہے. چاہے میرا ورک زون ہو, اب تو ماشاءاللہ بیٹیاں اس قابل ہیں کہ وہ مجھے مشورے بھی دے سکتی ہیں اور مجھے بلکہ سمجھاتی بھی ہیں. تو میں اس اوپننس کے ساتھ ان کے مشوروں کو ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ نہیں, آئی نیڈ ٹو ری لرن, آئی نیڈ ٹو ری وزٹ. آپ یقین کریں کہ مجھے کوئی شرم نہیں آتی. جب میری شادی ہوئی تو ہمارے زمانے میں نکاح ناموں پہ صرف کانٹے ڈلتے تھے. تو جب میری بیٹی ماشاءاللہ کالج میں پہنچی تو اس نے نکاح نامہ منگا کے پڑھایا, میرے ساتھ بیٹھی اور مجھے گو تھرو کرایا اور کہا ماں اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو وی آر لرننگ فرام آور چلڈرن آلسو. اٹس اے ویری گڈ تھنگ کہ آپ نے ایسا ریلیشن شپ رکھنا ہے کہ آج کل کے دور میں آل دا مور ریزن جہاں پہ اتنی ساری چیزیں ہیں کہ بچے غلط صحبت میں پڑھ سکتے ہیں, غلط نرچرنگ مل سکتی ہے. یو شوڈ ہیو سچ اے بانڈ ویئر دا چائلڈ اف فیسز اینی چیلنج وڈ ڈائریکٹلی کم ٹو یو اینڈ آسک یو. اب جو میں بات پہلے کر رہی تھی کہ کنٹرول کے حوالے سے, وہ ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ کنٹرول کرنا کیوں ہے. وائی ڈو وی وانٹ ٹو. دس ورڈ ان اٹ سیلف از اے ویری ڈینجرس ورڈ. ہم اگر اس کو ریپلیکیٹ کریں کسی سے کہ ہم مل کے کوہیسولی کوئی چیز ڈیولپ کریں, کیونکہ گھر میں جب بھی رولز بنتے ہیں یا کسی ادارے میں بنتے ہیں تو وہ لوگوں کی مرضی سے بنتے ہیں, کیونکہ لوگوں نے ان پہ کام کرنا ہوتا ہے. تو پیرنٹنگ کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو اس میں بھی یہی ہے کہ بائی فورس یو کانٹ ڈو اینی تھنگ. پنشمنٹ سے آپ بچے کو کچھ نہیں سکھا سکیں گے, آپ کو ایک ایگزامپل سیٹ کرنی ہوگی. اب جب ہم کنٹرول کی بات کرتے ہیں تو کنٹرول بڑے مزے کی ایک میں نے ٹرم سنی کہ گڈ کنٹرول اور بیڈ کنٹرول.
تو میں اس پہ ایک چیز یہ کلیریفائی کروں گی کہ دیر از نو تھنگ ایز بیڈ کنٹرول, آئدر دیر از کنٹرول اور دیر از نو کنٹرول. تو بیڈ کنٹرول والی تو کوئی کہانی ہی نہیں ہے, وہ تو یہ چیز ہے کہ وی آر unable to address the challenge in a way we are supposed to. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو اٹمپٹڈ کنٹرول ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور جس میں ہم اپنے بچوں کو آن بورڈ نہیں لیتے اور ان کو امپورٹنس نہیں دیتے, ان کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے ٹائم پہ سوئیں, ہم چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی اچھی دوستی ہو, ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے اسپورٹس میں پارٹیسپیٹ کریں, ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے اسٹڈیز میں بہت وائبرنٹ ہوں اور ایکسیل کریں. لیکن ان سب چیزوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کا بچہ کبھی یہ مت سمجھے کہ وہ اکیلا ہے, وہ یہ کبھی نہ سوچے کہ اس کرو میں آپ اس کے ساتھ نہیں ہیں. Often when we want to discipline our children, we sort of end up letting them believe that they are alone. جب بچے کو یہ فیلنگ آئی تو وہ جو آپ کا اور بچے کا کنیکشن ہے اس کے بیچ میں ایک بریک اور ڈسکارڈ آ جائے گا, which is not required, جو دونوں کے لیے ہیلدی نہیں ہے. بہت ضروری ہے کہ وہ ایک جو ہیلدی ریلیشن شپ ہے وہ بچے کے اندر رہے. اب یہ جو سائیکل ہم کہتے ہیں, ایک کار کو آپ نے موو کرا لیا, وہ جا رہی ہے, وہ ڈسٹینس پہ جا رہی ہے, وہ تیز چلے وہ آہستہ چلے, اس سے فرق نہیں پڑتا. فرق اس چیز سے پڑتا ہے کہ آپ نے ایک چیز سٹارٹ کی, اس میں بدلاؤ آیا اور پھر وہ سائیکل کمپلیٹ ہوا. چاہے ڈسپلن ہے چاہے ریلیشن شپ ہے, یہ کنٹینیوس پروسیس ہے جو چلتا رہتا ہے, ایوالو کرتا ہے. اس کو سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ والدین کا رول, جس طرح سے ہم ایک کلاس سے دوسری کلاس میں جاتے ہیں, ہمارا سلیبس ٹف ہوتا جاتا ہے, اسی طریقے سے آپ کا رول ڈائیورسفائی ہوتا ہے. ایک نیو بورن کی ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے, ایک پری پرائمری کے بچے کی ڈفرینٹ ہے, ایک اڈلٹ کی ڈفرینٹ ہے. جب آپ کا بچہ شادی شدہ زندگی میں آئے گا اس کی ریکوائرمنٹس اور اس کی کاؤنسلنگ ڈفرینٹ ہے. تو آپ کو بھی اسی کرو کے حساب سے ہر سائیکل کو کمپلیٹ کرتے جانا ہے. اور یہ کنٹینیوس سائیکلز ہیں جو آپس میں اوور لیپ بھی کرتے ہیں ایموشنلی. ان کو سمجھنا ضروری ہے کہ آپ خود ایموشنلی کتنے اسٹرانگ ہیں, آپ نے اپنے اوپر کتنا کام کیا ہے. کبھی بیٹھ کے سوچیں کہ پرابلم کیا ہے, پرابلم میں ہوں یا پرابلم بچہ ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے کیسز میں مجھے موقع ملا کام کرنے کا, سنس آئی ایم ڈوئنگ کاؤنسلنگ ایز ویل, تو یہ پتا چلا کہ میجورٹی آف دا پرابلمز آر ود دا پیرنٹس, they are not with the child, unfortunately so, کیونکہ بچے کی جو سنوائی یا کمیونیکیشن ہونی تھی وہ اس طرح سے تو ہوئی ہی نہیں. اب اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے دیکھیں 3 جو یونیورسل فیکٹرز ہیں, کمپیشن ہے, ریالٹی ہے اور کمیونیکیشن. میں سمجھتی ہوں کہ کمیونیکیشن تو یونیورسل گلو ہے, ایک ایسا گم ہے جس سے آپ دنیا کی ہر چیز کو, ہر ریلیشن شپ کو جوڑ سکتے ہیں اگر آپ اس کی باریکی اور نزاکت کو سمجھ لیں. اور اس کی بنیاد بس ایک بات پہ ہے کہ محبت فاتح عالم. اور وہ اس طرح سے آپ دیکھیں کہ ایک ایکسپیریمنٹ کیا جو نیو بورن بیبیز ہیں ان کے اوپر گلوبل سوسائٹی نے, اور اس ایکسپیریمنٹ میں ایک نیو بورن بیبی کو انہوں نے ایک محفل میں چھوڑ دیا. اب بہت سارے لوگوں سے کہا گیا کہ بچہ بری طریقے سے رو رہا ہے اور آپ جائیں اور اس بچے کو چپ کرائیں. کچھ مرد حضرات گئے, بچہ نہیں چپ ہوا, کچھ خواتین گئی, بچہ نہیں چپ ہوا. تو اسی ٹائم میں ایک خاتون جو ہے وہ درمیانی ینگ ایج کی تھی, شی واز ناٹ میرڈ, اینڈ شی وینٹ, اور اس نے بچے کو اٹھایا اور بچہ چپ کر گیا. اب اس ریسرچ سے کیا چیز سامنے آئی کہ بچے کو تو نہیں پتا کہ مجھے کون اٹھا رہا ہے, بچہ کین ناٹ ٹرانسلیٹ دیٹ, لیکن بچے کو جو فیلنگز اور ایموشنز ہیں نرچرنگ کے, وہ وداؤٹ وائس اور ساؤنڈ پہنچ جاتے ہیں. ایسی کیا بات تھی کہ بھری محفل میں ایک بندہ ایک روتے ہوئے بچے کو اٹھاتا ہے, ایک بچی, اور وہ چپ ہو جاتی ہے, اور جبکہ باقی لوگوں کے اٹھانے سے نہیں. تو یہ بتاتا ہے کہ جو محبت کی زبان ہے وہ آٹومیٹکلی ٹرانسلیٹ ہو جاتی ہے. ایک نیو بورن بچہ اگر یہ سمجھ سکتا ہے تو آپ سوچیں کہ ایک جیتا جاگتا بچہ, جب والدین آ کے کہتے ہیں کہ جی ایک 2.5 سال کا بچہ یا ایک کالج کا بچہ یا یونیورسٹی کا بچہ ہماری بات نہیں مانتا, تو وہ پھر مسئلہ ان 3 باتوں میں سے کہیں ایک ہے کہ جو کمپیشن تھا یا ریالٹی تھی یا کمیونیکیشن تھی, اس گلو میں ہم ٹرائنگل میں کہاں پھنسے. اب یہ جو یونیورسل ٹرائنگل ہے بہت زیادہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ ہمارا پیرنٹنگ سٹائل کیا ہے, ہم کس طرح کے والدین ہیں. ہم اتھارٹیٹیو ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں, یا اتھارٹیرین ہیں کہ ہم چاہتے ہیں بس مائی وے اور نو وے, یا ہم پرمسو ہیں کہ کبھی مان لی کبھی نہیں مانی, اور کچھ چیزوں کے اوپر ہماری اپنی وہ ہے, انوالوڈ ہیں کہ احساس ہی نہیں ہے, احساس ذمہ داری ہی نہیں ہے.
اچھا جی اللہ میاں نے بچے دے دیے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، لیکن وہ کیسے پل رہے ہیں، وہ سرونٹس پہ پل رہے ہیں، وہ میڈس پہ پل رہے ہیں، انہوں نے کھانا کھایا ہے نہیں کھایا، ان کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ کی کمیونیکیشن از ڈائریکٹلی افیکٹڈ بائی واٹ سارٹ آف اے پیرنٹ یو آر. لیکن یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اگر اشرف المخلوقات بنایا ہے تو اس میں ایک یہ کوالٹی ہے کہ آپ اپنے آپ کو تبدیل کر سکتے ہیں. جب آپ کو اپنی غلطی کا ریئلائزیشن ہو جائے تو آپ اس پہ ورک کر سکتے ہیں. اب جو کمپیشن یا جو آپ کی یہ جو ٹرائنگولر ریلیشن شپ ہے، اس کو آپ کی ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں. انفارچونیٹلی ہم جو اپنا پاس ساتھ لے کے آتے ہیں بیگیج، کہ میں ڈاکٹر بننا چاہتا تھا، میں انجینئر بننا چاہتا تھا، یا میرے خاندان میں کسی نے چاہا تھا کہ میں PhD بن جاؤں، اور جب اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد سے نواز دیتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا یہ کام ہے کہ ہم اس اولاد کے اوپر امپوز کریں کہ وہ وہی بنے جو ہم نے سوچا ہے. انفارچونیٹلی، یا اگر وہ کوئی اپنی لائف کے لیے ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں تو ہم اوپن مائنڈ سے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. یہاں پہ میں شیئر کرنا چاہوں گی، میری بیٹی نے ماشاءاللہ اسٹریٹ 8 A's لیے پری او لیولز میں. ایوری بڈی تھاٹ دیٹ وہ CSS کے ایگزام کے لیے جائے گی اور شی از ماشاءاللہ کٹ آؤٹ فار اٹ. جب میں نے اپنی بیٹی سے بیٹھ کے بات کی تو she said کہ mom I don't want to go for that, I want to do fine arts. Everybody was in shock including my in-laws and family. سب نے مجھے بڑا کوسا کہ یہ کیا ہے، اتنی لائک بچی ہے اور تم اس کی کاؤنسلنگ نہیں کر رہی ہو. But I took my time and I said no, if she wants to do it then I'm not going to force her. میں نے صرف اس سے ایک ریکویسٹ کی کہ بیٹا تم FSC جو ہے وہ سائنسز میں کرو, because tomorrow you are going to be a mother and you will be teaching. Rest whatever you want to do, I'll support you. اور میں آج بڑے فخر کے ساتھ یہ کہہ سکتی ہوں کہ اس نے فائن آرٹس رکھنا اپنی مرضی سے رکھا, اینڈ شی از اے رول آف آنر فرام فاطمہ جناح یونیورسٹی. شی کلیئرڈ ہر ماسٹرز وتھ فلائنگ کلرز. 72 گھنٹے آپ کسی بچے کو فورس نہیں کر سکتے وہ بیٹھ کے کوئی کام کرے جب تک وہ اس کی مرضی اور پسند کا کام نہ ہو. تو والدین کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ہماری اپنی زندگی کی جو انسیکیورٹیز ہیں یا جو ہم اپنی لائف میں اچیو نہیں کر سکے یا جو ہمارے بیگیجز ہیں وہ ہم اپنے بچوں کے اوپر نہ ڈالیں, کیونکہ یہ کمیونیکیشن کا جو گلو ہے اس کو ڈسٹارٹ کر دیتا ہے, اس کے اندر ڈسرپشن لاتا ہے, بچوں کو ڈسٹرسٹ میں ڈالتا ہے. بچے اپنی ایبلٹیز کو چیلنج کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب وہ ایک بڑی عام کہاوت ہے کہ آپ نے اگر مچھلی کو دیکھنا ہے کہ وہ کیسا پرفارم کرتی ہے تو پانی میں دیکھیں, مچھلی درخت پہ اپنی قابلیت نہیں دکھا سکے گی. اور وہی بات ہے کہ ایک بچے کو اگر آپ فورس کریں گے, یہی وہ پیرنٹنگ ایررز ہیں کہ ہم پاس میں سے اپنی انسیکیورٹیز بچوں کے اوپر ڈالتے ہیں, ہم بچوں کو ٹرسٹ نہیں کرتے, ان کو ڈسکور نہیں کرنے دیتے کہ ان کی اپنی یونیک کیپیبلٹی کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اگر میں ٹرسٹ کروں آپ کو اور آپ مجھے ٹرسٹ کریں اور مجھے اس بات کا یقین ہو کہ اگر میرے اندر کوئی قابلیت ہے تو آپ اس کو کھلے دل کے ساتھ ایکسیپٹ کریں گے, ویدر آئی بی اے سنگر, اے میوزیشین, اے ڈانسر, اے پوئٹ, اے رائٹر, ایک اوپننیس کے ساتھ. تو میں اسی خوش اسلوبی کے ساتھ اپنے سارے تھاٹ پروسیسز آپ سے شیئر کروں گی. جو ابھی ماڈرن ڈیلیما ہے ایون چھوٹے بچوں کا بھی کہ پیرنٹس ایک تو وہ اوپننیس سے بات چیت نہیں کرتے. کوالٹی ٹائم کی بات ہوئی تھی, کوالٹی ٹائم وہی ہے کہ بچے کو تو آپ نے وقت ہی دینا ہے, بچے کے لیے تو آپ کی محبت, آپ کا وقت دینا ہی ہے. اٹ از ٹرانسلیٹڈ انٹو دیٹ. آگے میں نے ایک یہ فارمولا بھی کہیں ڈالا ہوا ہے. اور جو بچے کی نیڈز ہیں وہ جو بتانا چاہتا ہے وہ ہم سنیں, اس کو خالی ہیئر نہ کریں, وہ جو لسننگ ڈیپ ہے وہ کہیں اندر امبیڈ بھی ہو, تب ہم بچے کی جو کاؤنسلنگ ہے وہ کر سکیں گے. آج کل کے دور میں مجھے لگتا ہے کہ جو اسمارٹ پیرنٹنگ ہے اس کی ہمیں ضرورت ہے. پاور نہیں ہو سکتی, یہ بیہیویئر ماڈیفیکیشن پہ ہمیں جانا پڑے گا, چاہے وہ ہماری اپنی بات ہے چاہے وہ بچوں کی, کیونکہ بچے بہت اسمارٹ ہیں. ایک 2.5 سال کا بچہ اسمارٹ فون لے کے بیٹھا ہوا ہے تو آپ سوچیں کہ اس کے ساتھ آپ کو ایک جرا کرنی پڑتی ہے, لاجک دینا پڑتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ مائی وے اور نو وے والی بات پہ بچے نہیں چلیں گے. یہ پوری جو ایک آرگنائزیشنل ڈائنامکس چل رہی ہوتی ہے ارلی چائلڈہڈ میں, کوالٹی ٹائم ہے, جو پازیٹیو پیرنٹنگ ہے, ہمارے اپنی نیڈز ہیں, اگر کوئی چیلنجز ہیں بچوں کے, جو ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے, جو فیملی ایٹماسفیئر ہے, اور جو سٹائلز ہیں, ان سب کو لے کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. یہ جو ابھی میں نے بات کی تھی کہ پیرنٹنگ از ایکول ٹو کوالٹی ٹائم اسپینڈ, اور جو کھیلنے کی بات کی تھی, تو میں اس چیز پہ تو اپنی ایگزامپل سے لائف کی آپ کو شیئر کر سکتی ہوں کہ میرے گھر میں اس وقت 3 ماڈلز ہیں. ایک ماشاءاللہ 28 سال کی بچی ہے جو میرے سے جو بڈن کی
यूनिवर्सल चीजें डिस्कस कर रही होती है कि ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे क्या हो रहा है. एक टीनेजर बच्ची है जो मुझे क्वेश्चन करती है, व्हाई कांट आई डू दिस, बिकॉज शी वांट्स हर राइट्स इन एवरी वे. और एक 12 साल की बच्ची है जो मुझसे एक्सपेक्ट करती है कि माँ घोड़ा बन जाओ. तो मैं ये तीनों रोल्स प्ले करती हूँ, एंड आई लव एंड चेरिश देम, बिकॉज पेरेंटिंग इज ऑल अबाउट दैट कि आपके बच्चे जो एक नया खानदान, एक कुंबा बनाने जाएंगे, वो इतने वेल सेटल्ड और इतने जेल्ड इन है, उनको ये सेटिस्फैक्शन है कि देयर इज समवन हु इज टेकिंग केयर ऑफ अस, हु इज वरीड अबाउट अस. जो इम्पोर्टेंट चीजें हैं जिंदगी में उनको आप देख नहीं सकते, वो नर्चरिंग केयर से डेवलप हो रही होती हैं. और अभी तो ये बच्चे छोटे हैं, आपके हाथ में हैं, लेकिन एक टाइम आएगा जब आप कहेंगे, आप हम सोचते हैं, जैसे मैं सोचती हूँ कि दे आर ऑल ग्रोन अप, तो वो वाला टाइम आपके हाथ में नहीं रहता. तो ऑल द मोर रीजन कि इसको हमने कैसे बेस्ट यूटिलाइज करना है. एक चीज जो मुझे लगता है कि हम एज ए पेरेंट्स ना खुद नेगोशिएशन सीखते हैं, ना हम अपने बच्चों को सिखाते हैं. बिकॉज जब आप किसी बच्चे को रिलेशनशिप में एक चीज से रोक देते हैं और आप उसको वे फॉरवर्ड नहीं बताते कि बेटा इसकी जगह ये हो सकता है, तो आप उसकी पर्सनालिटी में एक इंतशार, एक एंजाइटी, एक इनकम्प्लीटनेस छोड़ देते हैं. सो इट इज सो इम्पोर्टेंट कि बहैसियत केयर गिवर्स या नर्चरर्स हम पहले तो खुद समझें कि जी अगर मैं अपने बच्चे को चाहती हूँ कि वो ज्यादा टाइम टीवी पे स्पेंड ना करे, तो व्हाट आर द ऑप्शंस दैट आई कैन नेगोशिएट विद हिम, व्हाट इज द टाइम. बिकॉज एक इंटेलेक्चुअल बंदा है जिसको आपने ये फीलिंग देनी है कि तुम्हारी जिंदगी के सारे डिसीजंस मैं नहीं कर रही, यू हैव इक्वल राइट टू डिसाइड. और यही वजह है कि बाद में हम अपने बच्चों को देखते हैं कि लेटर ऑन लाइफ में वो डिसीजन मेकिंग में इतने स्ट्रांग नहीं होते. मास्टर्स करने के बाद भी बच्चे पूछ रहे होते हैं कि मैं आगे जॉब क्या करूं, क्योंकि जो नर्चरिंग का एक एलिमेंट था, जो हमने उन्हें सिखाना था नेगोशिएशन, वो हमने उस टाइम पे सिखाई नहीं. अब नेगोशिएशन से होता क्या है कि जो बिहेवियर चेंज आप चाहते हैं बच्चे में, ये एक चीज आपने डिसाइड कर ली, ओके बेटा आपका कट ऑफ टाइम टीवी का 8 बजे है, ये आपने एक साइकिल बिहेवियर चेंज का स्टार्ट किया, आप उसको माँ बन के मॉनिटर कर रही हैं या फादर बन के मॉनिटर कर रहे हैं. आप देख रहे हैं कि बच्चे ने फॉलो किया नहीं किया, अगर नहीं किया तो आपने बीच में पेनल्टी रखी हुई है, अच्छा बेटा अगर आपने ऐसा नहीं किया तो फिर आप जो है वो मुझे चाय का कप बना के देंगे, एनीथिंग दैट यू कैन नेगोशिएट विद योर चिल्ड्रन, या आप जो है वो डिश वॉशिंग करेंगे या वॉट एवर. और फिर आप पॉजिटिवली उस चीज को इन्फोर्स करते हैं, आप इंश्योर करते हैं. ये नहीं कि कोई रूल्स बनाए और उसके बाद आप सो गए और नेगोशिएशन भी वहीं पे और 10 दिन बाद आपको ख्याल आ रहा है. तो पेरेंटिंग इज अ विजिलेंट जॉब ऑल्सो. फिर कंसिस्टेंटली आप मूव करते रहते हैं, आप फीडबैक और फॉलो अप करते हैं. जैसे मैंने अपनी बेटियों की पॉकेट मनी रखी हुई थी, स्कूल के टाइम पे पॉकेट मनी फर्क थी, जब कॉलेज में आए तो वी वेंट इनटू नेगोशिएशन अगेन, क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट थी. हमने एक नया सेट ऑफ रूल्स बनाया और फिर हम उसके ऊपर चल पड़े. जब वो कॉलेज से यूनिवर्सिटी में गई हमने फिर नेगोशिएट किया. सो आई मीन लाइक दीज आर कंटिन्यूअस थिंग्स एंड रिचुअल्स दैट दे गो ऑन द फैमिली. उसके बाद आप देखें कि जो चॉइस का व्हील है, अनफॉर्चुनेटली जब बच्चा छोटा होता है हम समझते हैं कि उसको कोई चॉइस देने की जरूरत ही नहीं है, विच इज सो रॉन्ग. ये जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट है, जो कम्युनिकेशन है, जो पेरेंटल बॉन्डिंग है, जो हम कहते हैं कि एक मोहब्बत की एक फिजा कायम करना, उसके लिए इतना जरूरी है कि हर फैमिली का मेंबर ये समझे कि मैं इक्वल पार्टनर हूँ उसमें, मैं घर का इक्वल फर्द हूँ, मेरी उतनी ही ज्यादा जिम्मेदारी और इम्पोर्टेंस है. यहाँ पे मैं शेयर करूंगी कि मेरी बेटी जब 9th में आई तो मैं जब बजट बनाने लगती थी घर के सौदे का, तो मैंने वो रिदा को देना शुरू कर दिया. मैं कहती थी रिदा यू डू इट. 3-4 महीने उसने बजट मेरे साथ बनाया. उसके बाद देन आई आस्क्ड हर दैट यू डू द ग्रोसरी शॉपिंग, बिकॉज शी इज अ मेंबर ऑफ द फैमिली, शी शुड नो. हमारे साथ होता है कि एज पेरेंट्स हम बच्चों को अपनी लाइफ के चैलेंजेस का गुडी गुडी का तो शायद पार्ट बना लेते हैं, लेकिन जो डायनामिक्स हम फेस कर रहे होते हैं, रियलिटीज हम वो नहीं दिखाते. अनफॉर्चुनेटली अगर हम वो रियलिटीज नहीं दिखाएंगे, उनको वो चॉइसेस और प्रॉब्लम्स के सोल्यूशंस खुद नहीं निकालने देंगे, तो लाइफ में जाके बड़े बड़े डिसीजंस कैसे लेंगे. और ये देखें कि ये जो व्हील ऑफ चॉइस है कि बच्चा किसी भी चीज में अगर चॉइस का हिस्सा बन रहा है तो वो उसको ओन करना शुरू कर देता है. और सबसे बड़ी चीज ही पेरेंटल रिलेशनशिप में ओन करना. मैं प्राउड मदर हूँ कि मेरे बच्चे मुझे ओन करते हैं, दे केयर फॉर मी. मेरी बेटी जाती है मेरी गाड़ी लेके तो फ्यूल का टैंक फिल करा के ले आती है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है. हालांकि मैं उसको कहती नहीं हूँ, शी इज अर्निंग माशाल्लाह हरसेल्फ, लेकिन ये क्या है, क्योंकि एक बॉन्ड आपने डेवलप किया हुआ है. जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज या जो
बजटिंग या जो घर के डायनामिक्स थे उनसे बच्चे अवेयर हैं, दे नो इट। अब उससे होता क्या है, बच्चों का जो इमोशनल फ्रेमवर्क है कि वो जब डिसीजन मेकिंग लेते हैं तो वो उन सारी चीजों को दोबारा कनेक्ट कर सकते हैं। अब जो पूरी दुनिया बात कर रही होती है कि कनेक्टिंग द डॉट्स, हर चीज आपके इमोशंस के साथ रिलेटेड है, तो जो पेरेंटिंग है उसमें इमोशंस इतना वाइटल रोल प्ले करते हैं। और सबसे ज्यादा ये कि आप कितने ओपन हैं, आप अपने बच्चों को कितना ज्यादा फ्रीडम दे रहे हैं ऑफ चॉइस। और फ्रीडम ऑफ चॉइस से मुराद ये नहीं कि वो शुतरे बेमहार बन जाएं, फ्रीडम विद बाउंड्रीज, वो उस पर भी इंशाल्लाह कभी डिटेल में हम बात करेंगे। लेकिन अभी यहाँ मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि जो हम समझ सकें कि जो वालिदैन का डिसिप्लिन, पॉजिटिव पेरेंटिंग है, उसके लिए ये सारे की एलिमेंट्स कितने इंपॉर्टेंट हैं। जब बच्चा इस कर्व से गुजरता है तो जो उसकी अपनी इमोशनल वेलबींग है वो बहुत ज्यादा जो है वो इन प्लेस होती है, वो सही होती है। और इसके लिए बड़ा जरूरी है कि जो भी पेरेंट स्ट्रेटजीज बना रहे हैं, आप अपनी यूनिक फैमिली के हिसाब से, अपने डायनामिक्स के हिसाब से आप रख सकते हैं। आप टाइम आउट प्लान करते हैं, आप कोई अपनी फैमिली गेम्स रखते हैं जिनके थ्रू आप अपने बच्चों के साथ बॉन्डिंग करना चाहते हैं। मैं अपनी बच्चियों के साथ लूडो खेलती हूँ, कभी उनके साथ कार्ड्स खेल लेती हूँ। आई यूज टू प्ले बैडमिंटन विद देम, क्योंकि ये फैमिली टाइम बॉन्डिंग का बहुत जरूरी है। आई लव टू कुक विद माई डॉटर्स, क्योंकि मुझे एज ए बहैसियत माँ मुझे बहुत शौक था कि मैं उनको जो स्किल्स मुझे आती हैं वो ट्रांसलेट करूँ। मेरी बेटी, बड़ी बेटी ने बड़े शौक से सीखा, फिर उसने बाकी बहनों को सिखाया। तो एक फैमिली की जो जेलिंग एंड बॉन्डिंग होती है वो खाली डिस्कशन के मोड पे नहीं होती, वो चाहे आपके फैमिली के इवेंट्स की प्लानिंग है, आपकी रिक्रिएशनल एक्टिविटीज हैं, आपकी बजटिंग है, कुछ भी है। और इससे एक जो सबसे बड़ा फायदा है, आप बच्चे को प्रिपेयर कर रहे हैं ऑन सॉलिड ग्राउंड फॉर लाइफ। हमने लाइफ स्किल्स देनी है, क्योंकि बच्चे ने इस माशरे में जाके इसका एक शहरी बनना है। और एक छोटे बच्चे के लिए आप ये सोचें कि जब वो न्यू बॉर्न पैदा हुआ है तब से आप उसको इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, उससे बातचीत कर रहे हैं, उसको इन्वॉल्व कर रहे हैं, उसको इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। मुझे याद है कि जब रिदा 5 इयर्स की थी तो मैं इसको शॉपिंग के लिए लेके गई। मेरी उस वक्त फुप्पो जो है वो यूएसए से आई हुई थी, तो मैंने इसके लिए एक फ्रॉक परचेज किया, तो उन्होंने मुझे रोक दिया। उन्होंने मुझे कहा, अरूज दिस इज नॉट द राइट वे। तो मैंने कहा अच्छा फुप्पो क्या करूं? तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें पता है कि कपड़े का मटेरियल कैसा होना चाहिए, तुम्हें पता है कि विंटर्स एंड समर्स होने चाहिए, तुम स्टाइल सिलेक्ट कर सकती हो, लेकिन 4 फ्रॉक सिलेक्ट करके अपने बजट के मुताबिक टेबल पे रखो एंड लेट रिदा सिलेक्ट वन। सो दैट इज फ्रीडम विद बाउंड्रीज। और रिदा बड़ी खुश थी क्योंकि उसको ये कॉन्फिडेंस था कि मैंने अपनी मर्जी से चूज किया। तो पेरेंट्स के लिए ये समझना बड़ा जरूरी है कि हम बच्चों को फ्रीडम तो दें, लेकिन उसके साथ बाउंड्रीज भी बहुत इंटेलिजेंटली डिफाइन करें और वो ओन करें उन चीजों को। और ये राइट फ्रॉम द बिगिनिंग होता है। अब पर्पस हम सब का क्या है कि हम बच्चे की कैरेक्टर बिल्डिंग पे, उसकी मॉरल ग्रूमिंग पे, उसकी इमोशनल वेलबींग पे, उसकी हेल्थ के ऊपर, उसकी डाइट, न्यूट्रिशन, हर चीज के ऊपर हम काम करना चाहते हैं। आप इसको एक कोर्स समझें जिसके ऊपर लेयर्स दर लेयर आ रही होती है। एक प्याज की एग्जांपल ले लें। अब अगर माँ बाप बच्चे से प्यार से बात करते हैं, झिड़कते नहीं है, तो आप एक लेयर लगा रहे हैं। अगर आप बच्चे को फ्रीडम देते हैं तो आप एक और लेयर लगा रहे हैं। आप अगर बच्चे को चॉइसेस करने की, इंटेलिजेंट चॉइसेस करने की ऑप्शन दे रहे हैं, सो यू आर जस्ट बिल्डिंग दैट ब्यूटिफुल कोर ऑफ अ चाइल्ड, जो आने वाली तमाम जिंदगी के लिए एक स्ट्रेंथ, एक ग्राउंडिंग देगी। आप जो कुरान में शजरतुन तैयबा का कॉन्सेप्ट है कि एक तनावर दरख्त, मैं आपको आगे इसकी पिक्चर भी दिखाती हूँ, कि जो तनावर, अच्छा मेरे ट्री दिया मैंने डाला नहीं है, जो तनावर दरख्त है उसकी बहुत सारी लेयर्स होती हैं और उसकी उतनी ही मजबूत जड़ जमीन में होती है। और वो उस जड़ का मकसद क्या है कि हम योयो पे काम करना चाहते हैं। योयो एक बॉल है जो धागे से बंधा हुआ होता है, जिसको जितनी जोर से आप फेंकें वो उतनी जोर से वापस आता है। तो बहैसियत माँ मैं ये समझती हूँ कि मुझे अपने बच्चों की ऐसी किरदार साजी करनी है, उनमें ऐसी मोहब्बत और हलावत डालनी है, ऐसा केयरिंग एटीट्यूड अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए, मुआशरे के लिए डालना है कि वो वापस मुआशरे में वो अच्छाई और भलाई दे। अगर कोई बुराई उन पे अटैक करती भी है तो वो योयो की तरह उसी स्पीड से वापस आ जाए। और ये कामयाबी एक उस्ताद की, एक केयर गिवर की, एक मेंटोर की, एक माँ की, एक पेरेंट की है कि आप उस डिस्क पे काम कर रहे हैं कि एक तने को कितना आपने बढ़ाना है, उस पर कितनी लेयर्स आप डाल सकते हैं, कितना गुड़ आप डाल रहे हैं पेरेंटिंग में कि वो उतना मीठा और तनावर दरख्त बने।
میں سمجھتی ہوں کہ جو ماحول ہے وہ اس میں کتنا بڑا فرٹیلائزر افیکٹ پلے کرتا ہے. جو آپ کے مینٹورز ہیں وہ اتنا بڑا رول پلے کرتے ہیں, کیونکہ جو بچہ ہے وہ ایک میسج ریسیور ہے, ایک درخت ہے جو ہم نے لگایا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں جب ہم بوڑھے ہو جاتے ہیں یا جو سوسائٹی ہے اس کو وہ کنٹریبیوٹ کرے, وہ تب کرے گا جب ہم وہ پازیٹیو مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں. اگر میں خود ایک گلومی مدر ہوں, ایک نیگیٹو ماں ہوں یا ایک نیگیٹو فادر ہوں, یا میں اپنی ذمہ داریوں کو خود نہیں سمجھتی, تو میں بچے کے لیے وہ ایک رول ماڈل تو خیر سیٹ ہی نہیں کر رہی. دوسری بات یہ کہ اس کی پرسنالٹی میں جو ڈیفیسٹس آ رہے ہیں, آپ یہ سوچیں کہ ایک جو چھوٹا بچہ ہے بچپن میں اگر وہ کسی ایکسیڈنٹ سے بھی گزرتا ہے تو وہ اس کے لیے ایک ٹراما ہے جس کو وہ ایکسپلین نہیں کر سکتا, اور اس ٹراما میں صرف ماں کی گود یا ماں کی ہگ یا ماں کی وارمتھ اس بچے کو سیکیورٹی دے رہی ہوتی ہے, جو بولنا نہیں ابھی سیکھا یا بتا نہیں سکتا. جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے جاتے ہیں, اگر آپ کا ان کے ساتھ ایموشنل بانڈ اسٹرانگ نہیں ہے تو وہ تھوڑا سا ڈسٹینس مینٹین کرتے ہیں. ہر بات وہ آپ سے شیئر نہیں کر سکیں گے, بہت ساری باتیں آپ کو ان کی باڈی لینگویج سے, ان کے ساتھ کلوز ہونے سے, ان کے رویوں سے سمجھنی پڑے گی. تو اس کے لیے اور بھی زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں سے بہت زیادہ کنیکٹڈ ہوں, اپنے بچوں کے ساتھ وقت اسپینڈ کریں اور بچوں سے دل کی بات کریں. مجھے اکثر والدین سے گلا یہ ہوتا ہے کہ جب وہ کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں تو وہ مجھے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم اسے یہ کہنا چاہتے تھے. ہم اپنے بچے کو عروج, آئی ایم سوری, جی آپ جی ماشاءاللہ بہت اچھا بول رہی ہے, لیکن بس میں وائنڈ اپ وی کرتی آر, ہاں کائنڈلی وائنڈ اپ کریں. ہوں. تو یہ ہے کہ اپنے بچوں سے اپنے دل کی بات ضرور کریں, کیونکہ تبھی وہ سمجھ پائیں گے. آپ کسی تیسرے چوتھے کو بتائیں گے تو اس سے وہ مسئلہ حل نہیں ہو پائے گا. تو اس کے ساتھ یا کہ ہمیں اپنے بچوں کو کوالٹی ٹائم دینا ہے اور ریلیشن شپ پہ کام کرنا ہے, اور جہاں کوئی پرابلم ہے تو اس کو اوپن مائنڈ کے ساتھ ایکسیپٹ کر کے خود کو بدلنے کی ضرورت ہے, اور بچوں کو جو ہے وہ ساتھ کاؤنسل کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ ختیجہ. Thank you so much, Uruj. Thank you, and I'm sorry I had to stop you It's all right. کیونکہ we are running out of time. اور اس گفتگو میں عروج نے اوور آل جو بچے کے ڈیولپمنٹ کے لیے پیرنٹنگ کے جو آسپیکٹس ہے, بچے کے ایموشنل ڈیولپمنٹ کے لیے, بچے کے فزیکل ڈیولپمنٹ کے لیے اس کو ارلی لرننگ کے اپرچونیٹیز دینے ہیں, بچے کے ساتھ کھیلنا ہے, بچے کو اچھی خوراک کھلانی ہے, بچے کو آپ نے اچھے ماحول میں اس کی اپ برنگنگ کرنی ہے. ان تمام آسپیکٹس پہ عروج نے بہت تفصیل سے بات کی ہے, اور یہ پریزنٹیشن ہم پاکستان الائنس فار ارلی چائلڈہڈ کے فیس بک پہ بھی اپلوڈ کریں گے, اور ہمارے ویب سائٹ پہ بھی ہوگا. تو آپ تمام جو ہمارے پارٹیسپینٹس ہیں آپ وہاں اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. اس ویبینار میں ہم ایک اور جو پیرنٹنگ کا ایک اور آسپیکٹ ہے, یعنی رول آف فادرز انگیجمنٹ ان اپ برنگنگ چلڈرن, اس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن ٹائم کم ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اگلے ویبینار میں ہم اس پہ تفصیل سے بات کریں گے, اور میں اپنے بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ والنٹیئر کریں, مجھے نام بھیجیں. آئی ایم شیور دیر آر مینی ونڈرفل ایگزامپلز آؤٹ دیئر جو جنہوں نے اپنے بچے کے اپ برنگنگ میں اپنا رول پلے کیا ہے یا ابھی کر رہے ہیں. کیونکہ جو پیرنٹنگ ہے وہ ہم صرف مدر کی بات نہیں کر رہے, بلکہ مدر فادر دونوں کی ہم بات کر رہے ہیں, اور یہ دونوں کا رول ایک بچے کے بیلنس ڈیولپمنٹ کے لیے, اس کے بیلنس ایموشنل, سوشل, فزیکل ڈیولپمنٹ کے لیے دونوں کا رول بہت ضروری ہے, اور یہ رولز ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہوتے ہیں. تو اس پہ ہم آئندہ اس پہ تفصیل سے بات کریں گے کہ باپ کا جو اٹیچمنٹ ہے بچوں کے ساتھ وہ کس طرح کا ہونا چاہیے, اور پھر اس سے بچے کے اوور آل تربیت میں, بچے کی نگہداشت میں, اس کی نشو و نما میں کیا رول پلے کرتا ہے. آئندہ ہم اپنے ویبینار میں اس پہ فوکس کریں گے. ابھی ہمارے پاس کچھ کویسچنز آئے ہیں اور کچھ کامنٹس بھی ہے. عروج, ہماری ایک جو پارٹیسپینٹ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اٹیچمنٹ بعض دفعہ اوور ہو جاتا ہے, یعنی ہم کچھ زیادہ ہی بچوں کو اپنا آپ سے اٹیچ کرتے ہیں. الماس صاحبہ کا یہ کامنٹ ہے, اور اس کو پلیز آپ رسپونڈ کریں کہ اوور اٹیچمنٹ سے کیا ہوتا ہے, اس سے
بچے کی عادتیں خراب ہو سکتی ہے, بچے کا بیہیویئر ایشوز ہو سکتے ہیں, یا کیا اس سے ریلیٹڈ کیا پرابلمس ہے اور ان کو کیسے ہم ایڈریس کر سکتے ہیں؟ آپ کائنڈلی اگر رسپونڈ کریں تو. جی بالکل, الماس بہت صاحبہ, ویلڈ آپ کوشچن ہے. ہوپ فلی آپ سن رہی ہوں گی مجھے. جی بڑا ویلڈ کوشچن ہے ان کا. انفارچونیٹلی جو کسی بھی سائٹ پہ اگر ہم جائیں تو ہم کہتے ہیں کہ اوور ڈوئنگ اف اینی تھنگ از بیڈ. اگر اوور اٹیچمنٹ بھی ہو تو جو بچہ ہے اس کی ڈپینڈنسی آن پیرنٹس بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اب اگر ہم دیکھیں کہ ہمارا پرپز یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو انڈیپینڈنٹ بنانا چاہتے ہیں, کانفیڈنٹ بنانا چاہتے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ گاڈ فوربڈ اگر ہم نہیں رہے تو ہمارا بچہ اس ورلڈ میں سروائیو کر سکے. اور ارلی چائلڈہڈ جو نرچرنگ کیئر فریم ورک ہے اس کا پورا نیکسس ہی یہ ہے کہ وی آر ورکنگ آن میکنگ دا چائلڈ انڈیپینڈنٹ. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ ڈپینڈنسی آف پیرنٹس وہ بھی ایک نیگیٹو سائڈ پہ جا سکتی ہے اگر پیرنٹس کانشیس نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز یہ ہے کہ اٹیچمنٹ پیرنٹس کی آٹومیٹک سی چیز ہے, کیونکہ والدین اپنے بچوں سے بہت محبت کرتے ہیں, لیکن اس پہ یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کے سبلنگز ہیں تو کوئی بچہ یہ نہ فیل کر بیٹھے کہ والدین ایک کو زیادہ پیار کرتے ہیں اور ہمیں نہیں کرتے. انفارچونیٹلی میرے پاس جو اکثر کیسز آتے ہیں ان میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک بچے کو والدین سے بڑا گلا ہوتا ہے کہ جی ماں جو بڑا بیٹا ہے اس کو بہت پیار کرتی ہیں, یا والد جو ہے چھوٹی بیٹی کو پیار کرتے ہیں, اور جو مڈل والا بچہ ہے وہ نیگلیکٹڈ فیل کرتا ہے. تو پیرنٹس کے لیے ایک یہ بھی بڑا چیلنج ہے کہ سب بچوں کو ایکول ٹریٹ کرنا ہے, کیونکہ ان کے لیے تو وہ سب ایک جیسے ہیں, تو نو بڈی شوڈ فیل کہ وہ لیفٹ آؤٹ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ٹو مچ اٹیچمنٹ نہیں ہونی چاہیے اور ٹو مچ اسپون فیڈنگ بھی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اگر ہم بچے کو انڈیپینڈنٹ بنانا چاہ رہے ہیں اور وہ ہر وقت افرمیشن کے لیے ڈھونڈتا رہے گا کہ اگر مجھے کوئی اوکے کرے گا تو میں کوئی کام کر سکوں گا, تو وہ بھی ایک نیگیٹو سائڈ پہ جائے گا. اس میں اگر سائمہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو. جی سائمہ پلیز. سائمہ ان میوٹ کر لے مائک. سائمہ can't hear you. اچھا چلے تب تک ہم اگلے سوال پہ چلے جاتے ہیں. ہمارے اسماعیل صاحب نے پوچھا ہے, what would in your opinion be the most important thing that men should learn from the earliest age? عروج. آپ کا تو بھائی سوال مطلب مجھے لگتا ہے کہ پورا اسی کوئی انکمپس کرتا ہے, بیکاز دیکھیں ہمارے لیے تو اتنا ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھ جائیں کہ جو آنے والی زندگی ہے اس کو ہم کتنا خوبصورت بنا سکتے ہیں. آئی وش کہ یہ جو 1000 years کی جو امپورٹنس ہے یہ ہر جگہ مینڈیٹری کر دی جائے. 1000 days. جی فرسٹ 1000 days کی جو ٹریننگ ہے یہ مینڈیٹری کر دی جائے, کیونکہ وہ جو ٹائم ہے جہاں پہ 90% برین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. آپ سوچیں کہ بعد میں ہمارے پاس کتنا مارجن رہ جاتا ہے پلے کرنے کا. اگر ماں باپ کو, والدین کو, فادر کو, مدر کو, گرینڈ فادر کو, جو انکل آنٹس ہیں ان سب کو یہ پتا چل جائے کہ یہ جو فیز ہے اس فیز میں ہم کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, تو مجھے تو لگتا ہے کہ ہر گھر میں آئنسٹائن پیدا ہو, ہر گھر میں ہم اتنے ہولسٹکلی ڈیولپڈ بچے ہمیں ملیں کہ نیشنز جو ہے ان کی تقدیریں بدل جائیں. بٹ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے. اب اویئرنیس آنا شروع ہوئی ہے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایز اے نیشن, ایز ایجوکیشنسٹ, ایز کیئر گیورز ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اکوپ کریں, پہلے تو اس کے بارے میں نالج حاصل کریں, کیونکہ اب جس دور میں ہم رہ رہے ہیں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میرے پاس وسائل نہیں ہے یا آئی ہیو نو ایکسیس ٹو اٹ. ماشاء اللہ جیسے ابھی پیفک کا پلیٹ فارم ہے, all the videos, all the presentations, all the recorded sessions, everything is available there. اور ہمارا تو پلیٹ فارم بھی ایسا ہے کہ ہم ویلکم کرتے ہیں if anybody wants to learn. ہمارے جو کورسز ڈیزائن ہو رہے ہیں, the purpose of those courses is کہ اس بات کو آگے تک پہنچائیں. اپنے آپ میں ایک تو اس نیریٹو کو سیکھنے کے لیے کوشش کرنا بہت ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کامن سینس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ. میری جو دادی ہیں وہ شی واز ناٹ اے مونٹیسورین, شی واز ناٹ این ارلی ایئر ایکسپرٹ, مگر مجھے یاد ہے کہ جب بچے رو رہے ہوتے تھے تو وہ لوبیا اور چنے کی دال ملا کے ایک قالین ڈال کے بچے کو بٹھا دیتی تھی کہ وہ اس کو سارٹ کرے, اور بڑا دیکھ رہی ہوتی تھی ساتھ ساتھ. سو آئی مین لائک پیرنٹنگ میں بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں
जो आप मोहब्बत से, फीलिंग से और इमोशन से कर रहे होते हैं, मुझे ये लगता है कि उस जो सेंसिबिलिटी है उसकी भी बहुत जरूरत है, और एक जो एहसास जिम्मेदारी है। अनफॉर्चुनेटली जब हम अपने आप को ये समझना शुरू कर देते हैं कि जॉब इज मोर इम्पोर्टेंट और वर्क इज मोर इम्पोर्टेंट और अदर थिंग्स आर मोर इम्पोर्टेंट, और जो बच्चा है अनफॉर्चुनेटली बहुत जगहों पे मैंने देखा है वो आपकी सेकंड या थर्ड या फोर्थ या लास्ट प्रायोरिटी बनता है। तो व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग? जब तक आप बच्चे को टॉप प्रायोरिटी नहीं बनाएंगे जिस जिंदगी की नर्चरिंग कर रहे हैं, तो इंसाफ ही नहीं हो सकेगा। तो मुझे लगता है कि ये सब छोटे छोटे जो अमल है ये करने की जरूरत है। अच्छा उरूज, इसी से रिलेटेड इस्माइल साहब का दूसरा जो सवाल है, हाउ सॉफ्ट स्किल्स आर बीइंग डेवलप्ड, व्हाट्स योर एक्सपीरियंस बीइंग अ मदर? बड़ा ही खूबसूरत सवाल है, और मैं आपको बताऊं कि सॉफ्ट स्किल्स पे ही हमें काम करने की जरूरत है। पूरी दुनिया जो ट्रांसफॉर्म हो रही है वो सॉफ्ट स्किल्स से। अब आप देखें 21st सेंचुरी स्किल्स क्या है? कोलैबोरेशन, कम्युनिकेशन, टीम बिल्डिंग, क्रिएटिविटी, इनोवेशन। अब आप ये देखें कि अगर एक बच्चे के अंदर आप क्रिएटिविटी का बीज बो दें, उसके अंदर इनोवेटिव थिंकिंग डाल दें, उस बच्चे को बचपन से आप बता रहे हैं कि नेगोशिएट कैसे करना है, कोई मसला आ गया तो उसका हल कैसे निकालना है, खानदान सारा मिलके उसके ऊपर सोच रहा है, कोई क्रिएटिव सोल्यूशन निकाल रहा है, आप बच्चे के साथ खेल रहे हैं, आप बच्चे के साथ बेकिंग कर रहे हैं, आप बच्चे को ये सब स्किल्स दे रहे हैं। जिंदगी गुजारने के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, वो पंजाबी की एक कहावत है ना कि बंदा बंदे के साथ काम करता है, तो वो इम्पोर्टेंट है। जी सॉरी। इसी दौरान ये जो आप एक्सप्लेन कर रही है, इसी दौरान एक अहम चीज़ नोट करना है, वो ये है कि जो भी प्रोसेस आप कर रही है, बच्चों के साथ खेल रही है, बच्चों के साथ कोई और काम कर रही है, डिश वॉशिंग है, सफाई है या बेकिंग है, प्रोसेस आपने एक्सप्लेन करना है, आपने बोलते जाना है, पूरे पूरे जुमलों में आपने बोलना है। एब्सोल्युटली। उससे एक तो बच्चा वो उस प्रोसेस को समझता है और बच्चे की लैंग्वेज डेवलप होती है, बच्चे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट में आपका जो प्रोसेस है, आप जिस तरह से एक्सप्लेन कर रही है, वो बहुत मददगार साबित होती है। और बच्चा आप उसको पूरी रिस्पेक्ट दे के, जिस तरह आप एक अडल्ट से बात करती हैं, उसी तरह से आपने बात करना है। आपने ये नहीं कि तोतली ज़बान में या जो बेबी टॉक कहते हैं, हम सबसे जो बड़ी गलती करते हैं कि बच्चों को हम अजीब व गरीब आवाज़ें निकाल के, ठीक है प्यार करना ज़रूरी है, लेकिन हमें ये माइंडफुल होना है कि हमने बच्चे के साथ पूरा पूरा जुमला अदा करना है। अगर आप इंग्लिश में उस प्रोसेस को एक्सप्लेन कर रहे हैं तो पूरे इंग्लिश में करें, उर्दू में कर रहे तो उसको पूरे उर्दू में करें, अपनी मादरी ज़बान में कर रहे, जो आपकी अपनी जो रीजनल डायलेक्ट है उसमें किसी में आप कर रहे, तो पूरे पूरे जुमले में आपने करना है। इस तरह जो बहुत सारे स्किल्स है, डे वन से आप सही तरह उस सही नहज पे वो डेवलप करा रहे होते हैं। थैंक यू। एब्सोल्युटली। एक चीज मैं ऐड करूंगी यहाँ पे, जो सवाल इन्होंने स्किल डेवलपमेंट के हवाले से पूछा, तो मुझे सारे कहते थे कि तुम हिटलर माँ हो, और मैं शेयर करती हूँ कि क्यों मुझे हिटलर माँ कहते थे। मेरी बेटी जब क्लास 5 में थी तो वो अपना नाश्ता चूल्हे पे खुद बनाती थी, तो मुझे सब लोगों ने कहा कि ये तो जालिम माओ वाले काम है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्किल डेवलपमेंट में कि आप जो काम सिखाने जा रहे हैं उसको छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करें, और बहुत तरीके से बच्चे को स्टेप बाय स्टेप सिखाएं। अब मुझे याद है जब मैंने रिदा को नाश्ता बनाना सिखाया तो 3 महीने की रियाजत थी। मैं डेली उसके साथ खड़ी होती थी, मैं उसको स्टैंड पे खड़ा करती थी, मैं उसको बताती थी कि 45 डिग्रीज पे आपने करते हैं ना जी। खोलना है, उसके बाद उस पे पैन रखना है, लाइटर से उसको लाइट करना है, और ये ड्यूटी डे इन डे आउट मैंने दी है। जहां तक कि वो मुझे ये लगा कि नाउ अब मैं दूर से खड़े होकर इसको सुपरवाइज करूं तो शी कैन डू इट, एंड देन शी मेड इट। तो वो वाली बात है कि चाइल्ड ऑफ 6 years कैन डू व्हाट अ मैन ऑफ 60 years कैन नॉट। दिस इज कोटेड इन एब्जॉर्बेंट माइंड। तो सिखाने के थैंक लिए यू भी स्टेप्स को बहुत डिटेल में सिखाएं। जी जी ओवर। जी, थैंक यू रोज। कुछ और सवाल है हमारे पास। एक मैं मैम साइमा से पूछूंगी। हमारे पास हमारे पार्टिसिपेंट्स ने वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स हैज आस्क्ड के बच्चों का जो बिहेवियर है वो अनवांटेड क्यों बनता है? आप इतना कुछ कर रहे होते हैं, आप चाहते हैं कि आपके बच्चे का बिहेवियर एक्सेप्टेबल हो, फ्रेंडली हो, रिस्पेक्टफुल हो, बट इवन देन समटाइम्स वो अनवांटेड क्यों हो जाता है, और इस तरह के बच्चों से कैसे डील करना चाहिए, उनका जो अनवांटेड बिहेवियर है उसको हमें दुरुस्त कैसे करना चाहिए? थैंक यू। मेरी आवाज आ रही? जी जी जी।
पहली बात तो ये है कि मैंने पहले गुजारिश की है कि बच्चा आपका आईना है, लेकिन ये याद रखिए कि आप अपनी ही आंखों को एक नए सिरे से देख रहे हैं, मतलब रीजेनरेट हुए हैं आपने बच्चे की सूरत में, लेकिन 100% वो आप नहीं है। तो आप तवक्कुआत वो नहीं रख सकते, उसकी इन्वायरमेंट और है। डीएनए का सिस्टम बिल्कुल एक होगा, लेकिन इन्वायरमेंट और टाइम और एज और सब कुछ जो है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है। तो ये जो अनवांटेड वो हो गया, पहले तो आप सिर्फ अपने रवैये पे गौर करें कि वहाँ पे अनवांटेड या इस किस्म की या उसका रवैया जो है, पहले अपनी तवक्कुआत, आपने उससे ज़्यादा तवक्कुआत तो नहीं रखी, पहले इस तरफ गौर कर लीजिए। फिर आपने कुछ कंपैरिजन में तो नहीं डाला हुआ कि मेरा भतीजा इस तरह है तो मेरा बेटा इस तरह क्यों नहीं है। हर बच्चा हर बच्चे से मुख्तलिफ होता है, कोई बच्चा एक तरह का नहीं होता। ऑल दो फैमिली सिस्टम, डीएनए, साइंटिफिकली माशरों में बहुत सारी जनरल चीज़ें बहुत सारी मिलती हैं, लेकिन मेरे भाई गौर करें ना तो दुनिया में किसी एक अंगूठे की ना ये जो अंदर लाइनें हैं वो भी नहीं मिल रही होती। तो ये इन हकायक को सामने रखते हुए जब आप बच्चे को पाल रहे होते हैं तो पहले तो ये है कि आपने अटमोस्ट ही कोशिश करनी है ना। अटमोस्ट का मतलब ये नहीं कि आप खुदकुशी करके बैठ जाए और बस हर वक्त बाप या माँ ही बने बैठे। एक नेचुरल फिनोमेना है, उसके तहत आप बच्चों के करीब रहते हैं। कोई ओवरडू नहीं करना कि बस आपने चिपक के बच्चे के पास बैठ जाना है कि बस ठीक है मैं बाप हूँ, नहीं। इसमें क्वालिटी वो बाप होना भी, पहले मैंने अपनी स्पीच में कॉन्वर्सेशन में कि ट्रांसफॉर्म करना है आपको बाप होना, और वो जो बाप होना है वो बच्चे हो जाते हैं। बच्चे एक डिफरेंट इंडिविजुअल है, उसके प्रॉब्लम ज़रूरी नहीं आपसे हो उसका। मैं इसमें सिर्फ एक रेमेडी आपको बताना चाहूँगी कि जब बच्चा छोटा है ना उसको पेट कीजिए, वो पेरेंटिंग वहाँ से सीखना चाहिए। पेरेंटिंग क्या है? लुकिंग अप, कमिटमेंट और पेन महसूस करना, अपने जज्बात का इजहार करना। बच्चा फिजिकली, आप एक साइंटिफिक एक रिसर्च है कि बच्चे का कद जो है ना 2 साल के कितना 1.5 फुट होगा, कितना 2 फुट होगा ज़्यादा। तो वो जब आप जॉइंट पैरेंट को, आपकी मोहब्बत अपनी जगह है, जॉइंट पैरेंट को जब देखता है ना इतना टॉल फिजिकली, तो वो आपसे वहीं पे लाशऊरी तौर पे आपके साथ कंपैरिजन में आता है और फिर डर जाता है। सो बेहतर तरीका होता है कि बच्चे को घर में खिलौने एक तो प्रैक्टिकल होने चाहिए, दूसरा पेट का होना जरूरी है। हमारे यहाँ या घरों में पेट नहीं रख के दिए जाते, वो एक और इस्लामिक सा तरीका आ जाता है, ये निजत है, ये पाक है, ये पुलिस है, इसमें बीमारियां ऐसा कुछ नहीं है। ये हजरत इंसान जानवरों के साथ ही आया है, इसकी हिस्ट्री है जानवरों के साथ रहना और उनको पालना और उनको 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 अपने एतबार के अंदर ले आना। मेरी गुजारिश इतनी है कि बच्चों को एक तो प्रैक्टिकल का कोई ट्रांसलेशन नहीं है कि प्रैक्टिकल कितना होना चाहिए। हर बच्चा अपने माहौल में प्रैक्टिकल होता है, क्योंकि साइंटिफिकली उसके केमिकल्स भी पूरे हैं, उसके आज़ाद भी पूरे हैं। रही माज़ाउर बच्चों की बात, तो नेचर उन्हें कुछ और वदियत दे देती है जिसे हम इंसान नहीं समझ रहे होते, और वो उस तरह प्रैक्टिकली ट्रांसलेट भी कर रहे थे अपनी दुनिया में। वो पूरे इंसान होते हैं, सिर्फ हमें एक छोटे छोटे बच्चे नजर आ जाते हैं। तो मेरी गुजारिश आपसे रहती है कि उसके पेट्स के साथ पालें, उसको दोस्तों के साथ, उसके हम उम्रों के साथ, अगर कोई सीरियस अगर प्रॉब्लम है अगर आप शेयर करना चाहें तो उनके साथ इमोशनल जो है ना उन्हें उसे अपने जज्बात का इजहार की जो है वो मौका दें। थैंक यू सो मच मैम साइमा। मैं जस्ट ऐड करूंगी, मैम साइमा ने जो बात की, जो भी आपका बच्चा प्रॉब्लम फेस कर रहा है डे वन से, जैसे इन्होंने अपनी गुफ्तगू में कहा कि जब मेरा बेटा अभी पैदा नहीं हुआ था तब से मैं उससे बात करती थी, यानी इस कम्युनिकेशन की वजह से इतने कमालात हो जाते हैं कि माँ बाप अपने बच्चों से कितना ओपनली कम्युनिकेट करता है। और अगर आप ये शुरू से अपने बच्चों से एक दोस्ताना माहौल में बातचीत करते हैं तो आपके बच्चे बड़े हो के आपसे कोई चीज़ नहीं छुपाते हैं। वो बाहर के इन्वायरमेंट में जो भी सीखता है, जिस किस्म का भी उसको जो भी एक्सपीरियंस करता है वो आके माँ बाप से शेयर करता है। और जब वो ये सिलसिला जब शुरू होता है तो यकीनन फिर आप उसके बच्चे की जो भी प्रॉब्लम्स है उसके साथ डिस्कस करके उनको हल करने की कोशिश करते हैं, उसके सॉल्यूशंस ढूंढते हैं। मसला तब पैदा होता है जब बच्चे आपसे चीज़ें छुपाना शुरू करें, और बच्चा चीज़ें तब छुपाता है जब वो ट्रस्ट डेफिसिट होता है। एक जो माँ बाप और बच्चे के दरमियान एक ट्रस्ट बिल्ड होना चाहिए था वो नहीं हुआ है। बच्चा डरता है, बच्चे को खौफ है कि कहीं मेरे माँ बाप मुझे
डांट न दे, मुझे ना मारे, इसलिए वो चीज़ें छुपाना शुरू करता है। तो अगेन फिर ये गुफ्तगू बहुत लंबी हो जाएगी। काफ़ी अहम क्वेश्चंस इधर आ रहे, मैं चाहूँगी कि इनको फिर हम अगले वेबिनार्स में भी एड्रेस करें, लेकिन जाने से पहले मैं 2 क्वेश्चंस लेना चाहूँगी। एक डॉक्टर मलिक गुलाम बहलूल साहब पूछ रहे हैं कि जो हमारी माएँ रूरल एरियाज़ में हैं, जो इनएक्सेसिबल एरियाज़ में हैं, वहाँ तक ये सारा इन्फॉर्मेशन और ये तालीम किस तरह हम पहुँचाएँगे? सो उरूज, आई वुड रिक्वेस्ट यू टू रिस्पॉन्ड दिस वेरी ब्रीफली प्लीज़। जी जी, एक तो तरीक़ेकार यही है कि जो हमारे वेबिनार्स हैं, जैसे ये भी हुआ है, हम इनको बहुत डिफरेंट मीडियाज़ पे, डिफरेंट प्लेटफ़ॉर्म्स पे शेयर करें। आई विश डाउन द लाइन कि हमारा कोई टीवी चैनल के साथ भी कोलैबोरेशन हो, जहाँ पे टीवी पे ये दिखाया जाए और रेडियो के ऊपर हमारे प्रोग्राम्स हों इंशाल्लाह। बिकॉज़ देखिए, जहाँ पे फार फ्लंग एरियाज़ में टेलीविज़न नहीं पहुँचता, इंटरनेट नहीं है, वहाँ पे रेडियो की एक्सेस है। तो इंशाल्लाह वी विल ट्राई टू यू नो वॉइस फॉर्म में ये वहाँ पे भी अवेलेबल करने की कोशिश करेंगे। जी, इस सिलसिले में मैं ये डॉक्टर बहलूल साहब को बताना चाहूँगी और तमाम हमारे पार्टिसिपेंट्स को कि हम अलायंस के प्लेटफ़ॉर्म से काफ़ी इंशाल्लाह हमारे जो इंस्टीट्यूशनल मेंबर्स हैं और जो हमारे बहुत सारे इंडिविजुअल मेंबर्स हैं, उनके लिए हमारा पूरा एक पैकेज होगा। हम पेरेंटिंग के ऊपर और फिर इन्फॉर्म पेरेंटिंग क्या होता है, इन्फॉर्म पेरेंटिंग फॉर अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट क्या होता है, उसके लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल तो हम कर रहे हैं, ऑनलाइन चीज़ें तो कर रहे हैं, हम ऑफलाइन चीज़ें भी करेंगे, हम मास्टर ट्रेनर्स ट्रेन करेंगे, हम उनको मटीरियल पेरेंटिंग के ऊपर इंशाल्लाह देंगे। और हम तो कोशिश कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा हम मुख्तलिफ पार्टनर्स के साथ, जिसमें यूनिवर्सिटीज़ है, स्कूल्स है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस है, इंडिविजुअल्स है, उनके थ्रू हम इंशाल्लाह इन मैसेजेस को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएंगे। लास्ट सवाल लेना चाहूँगी क्योंकि बहुत देर हो चुकी है। काफ़ी हमारे पार्टिसिपेंट्स का ये कंसर्न आ रहा है कि बच्चों को ये जो बहुत ज़्यादा बच्चे स्क्रीन पे टाइम गुजारते हैं या सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं, तो उससे हम बच्चों को कैसे बचा सकते हैं? मैम साइमा, अगर आप ब्रीफली इस पे बात करें, क्योंकि इसके जो एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस है, मैंने सोचा इस पे आगे हम बहुत तफसील से एक सेशन करेंगे, लेकिन अगर आप ब्रीफली इस पे बात करें ताकि हम इसको वेबिनार को कंक्लूड कर सकें। थैंक यू। देखिए, टेक्नोलॉजी जो है ना वो अब हिस्सा बन चुका है ज़िंदगी का। ये देख लें कि हम सारे वेबिनार पे गुफ्तगू कर रहे हैं, जो हमें 1 to 1 करनी होती थी और करते रहे हैं, और हम जैसे सफ़ेद बालों वाले लोग भी अब जो है वो इसको सीख चुके हैं। देखिए, टेक्नोलॉजी फॉर गुड इज़ अ गुड। आपके बच्चे के अंदर अगर डिसिप्लिन है और आपने उसे सिखाया हुआ है और आपने उसको स्क्रीन और के अलावा भी दुनिया दिखाई हुई है और उसकी दिलचस्पियां आपने डेवलप की, करने की कोशिश की है और उसकी डेवलप हो गई हैं और उसकी ज़िंदगी का एक टाइम टेबल और बाकी खूबियों और खसूसियातों से पता है, तो वो बिल्कुल जो है ना वो मेरा ख्याल है कि कम से कम खुद ब खुद कम इस्तेमाल करेगा। रहा ये कि मैंने खुद भी बहुत सारी चीज़ें ये देखी हैं। मैंने बहुत सारी माएँ देखी हैं कि वो बच्चे को खाना खिलाती हैं और तो उसके हाथ में टैब दे देती हैं। ये भी हमारा जो हम समझते हैं कि ये बड़ी मॉडर्न चीज़ है, ऐसा कुछ नहीं है। एक वाक़ये के साथ ख़त्म करूँगी, एक वाक़या, जिससे आप समझ जाएँगे कि ये किस तरह कंट्रोल किया जाता है। प्राइम मिनिस्टर होते थे, जहाँ पे नवाज़ शरीफ साहब उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर थे, तो वो डेलीगेशन अमेरिका गया और मेरा ख़्याल है बाराक ओबामा जो थे, वो उस वक़्त वहाँ पे अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, तो वो जो ख़वातीन की मुलाकात थी, उसमें चाय का वो जो इंटरनेशनल फोरम पे चाय पे बुलाया जाता था, उस पे वो नवाज शरीफ की अहलिया भी गई और थोड़ी देर में बाराक ओबामा की बीवी उठ गई, तो उनका कि कहाँ जा रही है? उसने कहा मैं ड्राइवर को बताने लगी हूँ कि मेरी बच्ची को पिकअप करने का टाइम हो गया स्कूल से। तो नवाज शरीफ साहब की बेगम साहिबा ने बड़ा ठट्ठा लगाया, हम तीसरी दुनिया के लोग हैं जहाँ टेक्नोलॉजी है ही कोई, यहाँ पे जो बड़े समझते हैं, जो अजाब बना के बैठ गए हैं इसको, ठट्ठा लगाया और कहा कि अच्छा तो तुम अपनी बेटी को फोन कर दो। तो मिशेल ओबामा ने कहा कि हम इस उम्र के बच्चों को फोन नहीं देते। तो ये डिसिप्लिन की बात है, वाओ, आपने खुद समझाना है। थैंक यू। वाओ, थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम साइमा।
तमाम पार्टिसिपेंट्स बहुत माजरत, यहाँ काफ़ी और क्वेश्चंस भी मेरे सामने आए हैं, लेकिन टाइम की कमी है। इंशाल्लाह हम अपने आइंदा वेबिनार्स में इनमें से काफ़ी क्वेश्चंस पे डेडिकेटेडली हम सेशंस कंडक्ट करेंगे। बहुत आप लोगों का शुक्रिया, आप इतने सारे लोगों ने हमें सुना, वेबिनार अटेंड किया, और इंशाल्लाह आप लोगों ने इससे सीखा होगा। और काइंडली आप हमारे फेसबुक पे देख लीजिए, दोबारा भी आप रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं, प्रेजेंटेशन भी उरूज का देख सकते हैं।